बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। DTN डेली न्यूज़ शॉर्ट से मुनीर अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं दोबारा से औरतों के सेक्सुअल एब्यूज़ और माइनर्स का जो छोटी बच्चियां जो हैं उनके साथ जो जिनसी ज़्यादती हो रही है उसके हवाले से कि ये जिनसी ज़्यादती के वाक़यात एकदम बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। और अगर हम पिछले कुछ वक्त में देखें तो छोटी बच्चियां जो हैं वो भी जिनसी ज़्यादती का बहुत ज़्यादा शिकार हो रही हैं। अब हम आज जिस मौजू पे इस मौजू के ऊपर दो हवालों से बात करना चाहेंगे। एक तो ये है कि इसकी समाजी जो कॉनोटेशन है या क्या समाजी वजूहात हैं और इसकी नफ्सियाती वजूहात क्या हैं, और हमारा मज़हब जो है इस तरह के वाक़यात को ख़त्म करने के लिए कौन से इक़दामात करने के ऊपर बात करता है। तो आज हमारे पैनल में मौजूद हैं डॉक्टर मुर्तज़ा मुग़ल साहब जो सोशल साइंटिस्ट हैं, मीरन मलिक सोशल एक्टिविस्ट, थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगी सेनेटर सितारा अयाज जिनका ताल्लुक ANP से है, और हमारी वाइस प्रेसिडेंट नेशनल प्रेस क्लब सादिया कमाल भी हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करने वाली हैं। हम सबसे पहले डॉक्टर मुर्तज़ा मुग़ल साहब आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस वक्त ये वाक़यात ज़्यादा बढ़ चुके हैं या पहले रिपोर्ट नहीं हो रहे थे। हम ये देख रहे हैं कि अभी उस दिन मोटरवे के ऊपर जो सूरत हाल हुई, जिस तरह से जिनसी ज़्यादती का शिकार किया गया, और हर रोज़ एक दो वाक़यात ऐसे ज़रूर हो रहे हैं जो जिनसी ज़्यादती के हैं। ये जिनसी ज़्यादती के पहले भी ऐसे वाक़यात होते थे या ये रीसेंट फिनोमिना है? डॉक्टर मुर्तज़ा मलिक साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बहुत शुक्रिया, आपका टॉपिक आज का बड़ा अच्छा है और इस पे लाजिम बात होनी चाहिए। मैं अर्ज़ करूँगा कि कुरान मजीद से बड़ा हकम कौन हो सकता है? हकम मानी फैसला करने वाला, और अल्लाह और रसूल की बात से सच्ची और सीधी और प्यारी बात कौन कर सकता है? मुदल्लल बात कौन कर सकता है? हमें दरअसल थोड़ा सा और जब मैं अल्लाह रसूल को इन्वॉल्व करता हूँ तो हमारे लोग अक्सर मुफ्तियों के चक्कर में आ जाते हैं, उलमा के। ऐसा नहीं है, अल्लाह रसूल का अपना एक कहना है और यहाँ जो निज़ाम चल रहा है वो एक दूसरा है। वो अपने अपने मफादात की जंग भी बीच में लोग कर रहे हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि फसाद फिल अर्द कहते हैं इसको, जहाँ पे दहशत गर्दी हो का कोई भी वाक़या हो, वो डकैती हो, वो चाइल्ड अब्यूज़ हो, वो हमारी बहन बेटियों के साथ अगर कोई इस तरह ज़िना बिल जबर का वाक़या खुदा न खास्ता हो, तो ये फसाद फिल अर्द में आता है। और कुरान मजीद को अगर देखें तो वो फसाद फिल अर्द को, ऐसे फसाद को युकत्तिलु तक़तीला की सज़ा देता है। कुरान फरमाता है कि इनके पोर पोर काट दो। और इस तरह की सजाओं में कुरान मजीद 4 सजाएं प्रपोज करता है हुक्मरानों को, मुसलमान हुक्मरानों को। एक सजा तो ये है कि उनको इबरतनाक तरीके से कत्ल कर दिया जाए, यानी युकत्तिलु तक़तीला, संसार कर दिया जाए। दूसरी सजा देता है कि उनको सलीब दे दी जाए। तीसरी सजा देता है कि उनको मुल्क बदर कर दिया जाए। तो मेरा अर्ज ये कर रहा हूँ कि हमें इमदादी जो हमें इमदाद वगैरह देते हैं ममालिक, यूरोपियन हो या दूसरे, वो ये उनका शख्साना है कि वो अपने निज़ाम के मुताबिक हमें इस पे लाते हैं कि नहीं जी ये सजाए मौत तो बड़ा ही जुर्म है। मैं अर्ज करता हूँ उनसे, मैं इंडिया वालों से भी अर्ज करता हूँ जो बहुत इसके प्रचारक हैं कि सजा जो है नहीं हो, इस तरह की सजा ना हो। मैं कहता हूँ किसी भी बंदे को, चाहे वो इंसान हो, सही अंग्रेज हो या जो भी हो, उसको कहो तेरी बहन और तेरी बेटी के साथ ये वाकया जो अभी वहाँ हुआ है, जिसका आपने हवाला दिया है गुजरांवाला पे, इस तरह का वाकया हो, उसको कहो तुझे तेरे सबसे जो तुझे महबूब है हस्ती, उसकी कसम है तुझे बता कि तू उसको क्या सजा दिलवाएगा। खुदा की कसम वो ना कहे, वो कहेगा इसको 4 बार संसार करें, एक बार नहीं 100 बार संसार करें। तो बात है कि इंसान तो हम है ना। देखें ईरान सऊदी अरब से हम जितना भी उनके अकायद से हम करते रहे, लेकिन जो इस तरह की कैपिटल पनिशमेंट अल्लाह रसूल की दी हुई सजाएं वो वहाँ हैं, वहाँ उतनी ही बरकत है। देखें वहाँ ले जाके दिखाए ना जरा हीरोइन, हमारे यहाँ तो गली गली बिकती है, वहाँ इस तरह का ज़िना बिल जबर या इस तरह का डकैती करके दिखाए ना, वो हाथ पाँव काट देते हैं और उसके बाद सारी 4 के काटते हैं और 4 करोड़ लोग उससे बाज आते हैं। तो मेरा कहने का मकसद ये, अच्छा फिर कुरान मजीद ये भी कहता है कि जब आप सजा दें, इस तरह की सख्त सजा दें, तो लोगों को गवाह बनाएं। यानी कि जिस तरह हमारे ज़माने में एक ज़िया साहब के दौर में कोड़े मारते थे, तो एक पूरा जम्मे गफीर इकट्ठा
صحیح ہے یا غلط وہ بات کی بات ہے، لیکن ایک پورا جمع غفیر اکٹھا کرتے تھے اور اس کو سزا دیتے تھے. تو قرآن کہتا ہے تمہارے دلوں میں رحم بھی نہیں آنا چاہیے، اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو وہاں کھڑا کر کے. اور آج بڑی تعداد کیا ہے، آپ ذرا جیو پہ چلا دیں نا، ARY پہ چلا دیں، میں کہتا ہوں اس کے بعد کوئی بندہ اگر عورت کی طرف ماں بہن والی نگاہ کے سوا دیکھ جائے تو مجھے بولیے گا. یہ کچھ اچھا اس میں کچھ قصور ہماری تربیت کا بھی ہے، وہ ہم آگے چل کے بات کرتے ہیں. تو یہاں تک میں کہوں گا کہ یہاں مطلب کہ مجرموں کو شہ نہ دو، مجرموں کو عبرت کا نشان بناؤ. جب تک عبرت کا نشان نہیں بناؤ گے تو یہی حالات چلتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحب میں نے یہ جاننے کی کوشش کی تھی آپ سے، یہ تو آپ نے بہت اچھا کیا جو بتایا کہ جو اسلامی پرسپیکٹیو ہے، جو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر جو سزائیں ہو سکتی ہیں، اور ڈیفینیٹلی اسلام کا کانسیپٹ بھی بنیادی طور پر سزا دینے کا یہی ہے تاکہ اگر 2 لوگوں کو سزا دی جائے تو باقی 4 لوگ جو ہیں وہ اس سے عبرت حاصل کریں. ہمیں سینیٹر ستارہ ایاز صاحبہ نے جوائن کیا ہے، وہ مجھے نظر آ رہی. تھینک یو سو مچ ستارہ ایاز صاحبہ. سینیٹر صاحبہ آپ ہمیشہ بڑی مہربان ہیں، اور ہم جو ایشوز ہم اٹھانا چاہتے ہیں اس پہ آپ ہمارے ساتھ ہوتی ہیں، پھر اس کو پارلیمنٹ میں بھی آپ اپنی تقریر میں اپنی چیزوں کے اندر جو مختلف ہیں آپ اس کے اندر اس کو ریفلیکٹ کرتی ہیں. تھینک یو سو مچ. اس وقت ڈاکٹر مرسا مغل صاحب سوشل سائنٹسٹ اور ریلیجس اسکالر جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. میرن ملک سوشل ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ جو اس وقت موجود ہیں، اور ہمیں سعدیہ کمال جو وائس پریزیڈنٹ نیشنل پریس کلب کی وہ بھی جوائن کریں گی. وہ ابھی ایک ان کی وہاں پر نیشنل پریس کلب میں ایک میٹنگ چل رہی ہے، تو وہ وہاں سے جیسے ہی آتی ہیں ہم ڈاکٹر مرزا مغل صاحب سے جو اسلامی پرسپیکٹیو ہے وہ ذرا سن کر تو پھر میں آپ کی طرف آؤں گا. لیجسلیشن کی ہم بات کریں گے اور یہ دیکھیں گے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے اور جو لیجسلیشن کے کانٹیکسٹ کے اندر کس طرح سے ایگزیکٹو اور پارلیمنٹ جو ہے وہ اس طرح کے مسائل کو نبٹنے کی اقدامات کر سکتے ہیں. سینیٹر صاحب اس کے اوپر ہم آپ سے رہنمائی دیں گے. صاحب میں جو جاننا چاہ رہا تھا آپ سے وہ یہ بنیادی بات ہے کہ یہ ایک دم واقعات بڑھ گئے ہیں یا پہلے بھی ایسے ہوتے تھے، رپورٹ نہیں ہوتے تھے اور اب رپورٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں، یا ہم مردوں کی ذہن میں غلاظت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے. آپ اس کو بہت پہلے سے شروع کریں اور آپ اسلام کے شروع سے اس کو شروع کریں تو ہمارے ہاں اماں خدیجہ تھیں، اماں عائشہ تھیں، فاطمہ تھیں، ان کے ساتھ اور بھی بہت سے لوگ تھے. جب یہ نظام آیا تو آپ دیکھیں کہ اور اس زمانے کے کسی انگریز کسی رائٹر نے لکھا بھی ہے، اس میں لکھا ہے کہ ایسا تھا کہ اس زمانے میں خواتین اکثر اکیلے سفر پر نکل جاتی تھیں دور دراز، اور وہ جا کر تجارت بھی کرتی تھیں، وہاں سے علم بھی حاصل کرتی تھیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. اور جب یہ سب کانٹیننٹ میں 1000 سال جو مسلمانوں کی حکومت رہی ہے تو آپ دیکھیں کہ یہاں ہندو، سکھ، عیسائی، مسلمان سب مل جل کر رہتے تھے. کبھی یہ نہیں ہے واقعات ہوتے نہیں تھے، رپورٹ نہیں ہوتے تھے، نہیں ہوتے نہیں تھے واقعات. اچھا ہوتے تھے تو بہت ہی کم ہوتے تھے. آج کل تو ہر شخص اسی چکر میں لگا ہوا ہے، اس کی بھی وجوہات ہیں. دیکھیں ہمارے ہاں یہ تھا، یہ بات مشہور تھی کہ دیکھو ماں بہن اور بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں. یہ بڑا مشہور جملہ تھا اور واقعتاً ہم ان کو سانجھا سمجھتے تھے. ٹھیک ہے جی، اکا دکا واقعات تو خیر جناب رسول اللہ کے زمانے میں بھی ہوتے رہے، صحابہ کے دور میں. لیکن یہ روش چلی ہے، اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ نمبر ایک تو ہمارے جو خواص لوگ ہیں نا، خواص لوگ ان سے خرابیاں عوام تک آتی ہیں. تو ہم نے دھیرے دھیرے اپنی لیڈرشپ، کرپٹ لیڈرشپ ہمارے آتی ہے، ایک کے بعد ایک اور ایک سے ایک بڑھ کر جو ہے نا وہ اب جو بھی آگے لفظ میرے بعد آپ استعمال کر لیں وہ ہمارے پاس آئے. ہم ایک سے ایک گندے شخصیت کو ہم یہاں لائیں، اور جو آپ کے خواص میں ہوگا. اور آپ پوچھیں گے خواص کون ہیں، تو خواص ہی ہیں، ہمارے علماء بھی خواص ہیں، ہمارے مفتی بھی خواص ہیں، ہمارے سیاسی بھی خواص ہیں، ہماری بیوروکریسی بھی جو بڑے ہیں وہ خواص ہیں. جب ان میں یہ برائیاں آئیں گی تو اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا، یہ نیچے آئے گی اور آتی چلی جائے گی. اور خواص کیا کریں گے؟ خواص اپنی خرمستیوں میں تعلیم و تربیت کا نظام، تعلیم تھوڑی بہت کریں گے، لیکن جس طرح سے وہ ہمارا ایک دوست ہے ناصر جو ٹیکسٹ بک بورڈ کا بھی تھا، اس نے کتنی چیزیں ہائی لائٹ کی ہیں کہ تربیت بالکل ختم ہو جائے گی. اور خواص کی جو روش ہے، ان تمام خواصوں کی روش وہ انتہائی بیہودہ ہوگی. کتنی بیہودہ ہوگی، میں
میں کرنٹ سینیریو میں اس کا مثال نہیں دینا چاہتا، اس لیے کہ وہ ذرا کچھ لوگوں کو تلخ گزرے گی. تو بات یہ کہ خواص جو ہیں ان کو اس قوم کی تربیت کرنی ہے، لیکن تربیت کیسے کرو گے؟ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. اللہ کا گلہ یہی ہے کہ اے ایمان والو، مسلمان کہلانے والو، کیوں وہ بات کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ کبر صحیح مقتا عند اللہ. صحیح اللہ کو یہ روش انتہائی بری لگتی ہے. صحیح. جی ڈاکٹر مرزا جی جی مرزا صاحب، ابھی آپ نے کہا کہ بہت ساری وجوہات ہیں. میں اگر کہوں کہ کوئی ایسی 5 وجوہات جیسے بلٹ پوائنٹس میں بتاتے ہیں نا، ایک یہ وجہ ہے، ایک یہ وجہ، ایک یہ وجہ، ٹاپ 5 ریزنز کیا ہیں جو مرد کی ذہنیت اور یہ ساری صورتحال اس وقت ایسی ہو گئی ہے، تاکہ اس کے مطابق پھر ہم کوئی تدارک کی بات کریں. کون سی 5 ایسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے دیکھو جی، عورتوں کے آپ ساتھ جنسی منیر زیادتی کے بھائی، اس قدر کیسز بڑھ گئے ہیں؟ جی منیر بھائی آپ تو دانشور ہیں، آپ تو 5 گن سکتے ہیں، میں شاید 5 نہ پورے گن سکوں، لیکن جتنے چلیں گن 2-3 سکا گن دیں. آپ کے لیے عرض ہے. جی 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 جی. جو بھی ہے. اچھا، پہلی بات تو میں اگین قرآن مجید سے ایک بات بولوں گا. پہلا نقطہ ہے کہ قرآن مجید یہ نہیں کہتا کہ زنا مت کرو. قرآن مجید کہتا ہے لا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ. یعنی زنا کے رستے میں روڑے اٹکاؤ، وہاں تک اینڈ جو پروڈکٹ ہے اس پروڈکٹ سے پہلے روکو. اور آپ کو یاد ہوگا جب میں اور آپ بچے تھے تو ہمارے نواب شاہ کا جو ڈپٹی کمشنر تھا وہ چھاپے مارتا تھا، صرف انڈین فلموں کو وی سی آر کے پہ دیکھنے والے لڑکوں کو وہ پکڑ کے لے جاتے تھے اور جوتے مارتے تھے. حالانکہ وی سی آر دیکھنے سے کوئی گناہ تو نہیں نا ہو رہا، لیکن وہ کرتے تھے. کیوں؟ وہ راستے میں روکتے تھے، مسدود کرتے تھے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے حکمرانوں نے راستے میں روڑے نہیں رکھے، انہوں نے چیزوں کو اور یہاں تک جانے دیا کہ یہاں تک جانے دیا کہ آپ نے شاہ رخ خان ہو، سیف علی خان ہو، سلمان خان ہو، عامر خان ہو، کترینہ کیف ہو، یہ جتنے بھی ہیں سارے، یہ آپ نے میرے بچوں کے ہیرو بنا دیے. اچھا، میں ان یہ کو کہہ رہا میرے ہوں کہ بچوں کو تھوڑا سا فالو کروا دیا. ڈاکٹر صاحب تھوڑی سی ذرا بات کو مختصر جیسے نا بلٹ پوائنٹس میں وجوہات اس طرح سے کر کر دیں. دی. ایکسپلین ہم نہیں، ہاں جی، اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سمپل. وجوہات کو دوسری وجہ تھوڑا یہ سا ایکسپلین، اتنا زیادہ میں بلٹ پوائنٹس میں جی بتا دیں، ہم نے صحابہ کے پاس بھی جانا ہے. جی ایک بلٹ پوائنٹ یہ ہوا کہ حکومت کو اس کے راستے پر روڑے اٹکانے چاہیے جو کہ نہیں اٹکا رہی. نمبر 2 بات یہ ہے کہ جو بے حیائی پھیلاتے ہیں ان کو عزت اور دولت نہیں ملنی چاہیے. ٹھیک ہے جی، وہ جو ہم انہی کو عزت دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تیسری بات یہ ہے کہ ایسے کارنامے کرنے والوں کو سخت ترین سزا بے رحم طریقے سے لوگوں کی موجودگی میں دینی چاہیے جو نہیں مل رہی. چوتھی بات یہ ہے کہ ہماری یوتھ کو تربیت دینی چاہیے and that too from the word of God، وہ ہم نہیں دے پا رہے. پانچویں بات یہ ہے کہ ہمارا نظام جو ہے خاندانی نظام، اس کی وجہ سے ابھی ہم کچھ بچے ہوئے ہیں خاندانی نظام کو جان بوجھ کر مغرب والے، انڈیا والے ڈیٹوریٹ کر رہے ہیں، کرتے چلے جا رہے ہیں، اور ہم بھی اس موو میں بہ رہے ہیں. اور اگر یہ خاندانی نظام بھی نہ رہا تو یہ جو واقعہ آپ سنا رہے ہیں اس سے کہیں بڑے واقعات ہوں گے. یہاں خونی انقلاب آ جائے گا. خونی انقلاب کو صرف کسی چیز نے روکا ہوا ہے، وہ ہمارا خاندانی نظام ہے. ہمارے ابھی بھی بزرگ ایسے ہیں جو ہمیں گھر میں رات کو منع کرتے ہیں چیزوں سے، یوں نہ کرو، یوں کرو. تو یہ ہماری تربیت اس کا بہت خاصا ہے. اور چوتھی بات یہ ہے کہ عورتوں کو یہ بچوں کو یہ پتا ہو، ان کے بیک آف دا مائنڈ میں ہو کہ ماں بہن بیٹی سانجھی ہوتی ہے. صحیح. اور اب آپ کی گفتگو سے جو ہمیں تھوڑا سا اندازہ ہوا کہ کم از کم یہ جس طرح پولیس آفیسر نے کہا کہ وہ عورت رات کے وقت کیوں گئی اور فیملی کے ساتھ کیوں، اور یہ ساری صورتحال، تو آپ کی بات سے جو میں نے اس کو کہ ہمارے ہاں عورت کی نقل و حمل کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، اس کو اتنا ہی تحفظ حاصل ہے جتنا کسی کو ہو سکتا ہے. وہ فری موومنٹ اپنی کر سکتی ہے. آپ نے دیکھا کہ وہ پولیس آفیسر کے بیان کے اوپر جو ہے بہت رد عمل سامنے آیا، اور اس کے بعد حکومت نے بھی اور جو وفاقی وزیر ہیں اور جو صوبائی وزیر ہیں سب نے، یعنی صوبائی اور وفاقی حکومت نے اس کو کنڈیم کیا ہے. اور یقیناً ڈاکٹر صاحب اور باقی جو ہمارے ناظرین ہیں کہ ہم خواتین کی جو نقل و حرکت ہے اس کو ہم روک نہیں سکتے. کسی عورت نے کسی وجہ سے بھی کسی وقت بھی کہیں پہ آنا جانا ہو سکتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے. محافظ کا مطلب ہے کہ آپ نے پروٹیکشن دینی ہے. جیسے آئی جی پنجاب نے کہا کہ جو چوکیدار ہے وہ اپنے مالک کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ اپنے مال کی، اپنے مکان کی، اپنی جائیداد کی خود حفاظت کرو. تو یہ ایک بڑی اچھی سٹیٹمنٹ آئی ہے آئی جی پنجاب کی طرف سے. اور میرا یہ خیال ہے کہ اگر اسی سٹیٹمنٹ کو لے کے پنجاب کے اندر اور دوسرے صوبوں کے اندر اس کو باقاعدہ انفیوز کیا جائے اور اس کے اوپر سٹریس کیا جائے تو ہمارا جو ایک
सिक्योरिटी का निज़ाम है वो ज़्यादा फ़ाल हो सकता है। हमारे साथ जैसे मैंने अर्ज़ किया था सेनेटर सितारा अयाज साहबा तशरीफ़ रखती हैं। सेनेटर साहबा ये रोज़ ब रोज़ बच्चियों के साथ वाक़यात हो रहे हैं, औरतों के साथ वाक़यात हो रहे हैं, ट्रांसजेंडर्स के साथ वाक़यात हो रहे हैं ज़बरदस्ती ज़्यादती के, फिर उनको कत्ल किया जा रहा है। केपी में तो देखें आपके ट्रांसजेंडर्स को कत्ल करने का एक जो सूरत हाल है, तो इस तरह ख़वातीन को भी कत्ल किया जाता है, कोई ना कोई किसी ना किसी एलिगेशन। मतलब आप क्या समझती हैं ये इस वक्त ये पूरी जो सूरत हाल है, ये हम किस तरफ को जा रहे हैं, हम किस जंजाल में और किस दलदल में फंस चुके हैं सेनेटर साहिबा? थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे मौका दिया यहाँ पे बुला के और बात करने का। एक तो ये है कि रोज़ाना मेरे ख्याल से आपके साथ तो मेरी इतने सारे प्रोग्राम्स हुए हैं और सारे के सारे तकरीबन इसी किस्म का कोई ना कोई इशू आ जाता है पाकिस्तान के अंदर और हम उस पर बात करते हैं, हम उसकी मजम्मत करते हैं, हम सेनेट में, नेशनल असम्बली में, हुकूमत उसकी मजम्मती करारदादें आ जाती हैं, मजम्मत हो जाते हैं। लेकिन अभी तक मैं 6 साल अब मेरे होने को होंगे इधर सेनेट के अंदर, मैं 2 हुकूमतों को देखा, उससे पहले जो हुकूमत थी उसको देखा। जमहूरियत में ये जो हम देख रहे हैं कहीं पे कोई महफूज नहीं है, और महफूज क्यों नहीं है वो इसलिए नहीं है कि इससे पहले मैं डॉक्टर साहब को भी सुन रही थी कि हमारे पास लेजिस्लेशन नहीं है। बिल्कुल है लेजिस्लेशन हमारे पास, कवानीन हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन हमारी जो मेन जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है वो ये है कि जो हम कहते हैं कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, तो क्या हम जो कुरान के अंदर जो कवानीन है उसको हम फॉलो कर रहे हैं? जब हम उठते हैं, मैं एक सेक्युलर पार्टी से हूँ, लेकिन जब मैं कुरान को पढ़ती हूँ और जब मैं उसकी तर्जुमा और तशरीह पढ़े तो क्या हम उसको फॉलो कर रहे हैं? अगर हम उसको फॉलो करते हैं, जैसे कि आंख के बदले आंख, कान के बदले कान, वो हम करते तो आज ये सारी सिचुएशन ना होती। जब हम बात करते हैं कि अभी पूरी आवाम उठ खड़ी और कहते हैं कि जी सरेआम फांसी दे, ये एक आवाम ने उठ रहे हैं। अगर अभी भी इस पे किसी ने कोई एक्शन ना लिया तो ये चीजें एक खूनी इनकलाब की तरफ जाएंगी। जब आपकी माँ, बहनों, बेटियों, बच्चों की, इवन जो हमारी डिसेबल्ड लोग हैं उनकी इज्जत है, और मैं आपको कहूँ लड़कों की इज्जत भी महफूज नहीं है। कोई आपका बच्चा भी अगर रात को 12 साढ़े 12 बजे गाड़ी लेके जाते हैं तो आपके साथ फिक्र होती है। एक लड़का भी अगर निकलता है आपके साथ फिक्र होती है कि पता नहीं उसके साथ क्या होने वाला है। ये चीजें तब होंगी जब हम ट्रूली इस पे अमल करेंगे जो कि हमें कुरान ने दिया है। और ये जो सो कॉल्ड ह्यूमन राइट्स कर रहे हैं, तो ये क्या इस्लाम ह्यूमैनिटी पे बात नहीं कर रहा? इस्लाम तो सबसे ज्यादा इंसानियत की बात कर रहा है, लेकिन उसके अंदर जो हिकमत पोशीदा है कि जब आप 2 बंदों को सजा देंगे तो 4 बाकी डर जाएंगे। तो आपके यहाँ पे ये जो इस वक्त हालात हैं वो खत्म हो जाएंगे। दूसरी जो बात है कि अगर हम असेंबलीज में बैठ के ये बातें तो कर लेते हैं, वही आपको मैंने कहा कवानीन भी बना लेते हैं। हुकूमत, कोई भी हुकूमत हो, मैं इस हुकूमत की बात नहीं करी, मैंने आपको कहा ना कि मैं 3-4 हुकूमतों में रह के अभी इस हुकूमत में आई हूँ। अगर हुकूमत अपनी ड्यूटी नहीं करती, आप कहते हैं, अभी आप देखें आपके वज़रा खड़े होके कहते हैं हमने अल्लाह को जवाब देना है। पता है सबने अल्लाह को जवाब देना है, और सबसे ज्यादा जवाब तो इन्होंने देना होगा जो कि अल्लाह ने इनको बनाया है एक इस्लामिक मुमलिकत का हेड बना के, तो अल्लाह ने तो इनसे पूछना होगा। लेकिन क्या ये तैयार है अल्लाह के सामने जाने के लिए? ये इस तरह नहीं होती है। हुकूमती गवर्नेंस जो है वो बहुत खराब है। इन्होंने कहा कि जब आपको साफ मना किया गया है कि जना के करीब भी नहीं जाना, तो आपने तो उसके लिए रास्ते इतने खोले हुए हैं कि अगर हम उस पर बात करना शुरू कर दें तो वो तो हम उसको पूरा ही नहीं कर सकते। फिर आप देखें कि हमारा थाना कल्चर है वो भी इसी तरह, इसलिए कि पूरे में ये ताफुन ज़्यादा माशरा हो गया है। अगर पुलिस वाले ने
نا उसने अपने डिपार्टमेंट और पूरी सोसाइटी के वो गंद के गटर को खोल के वो बताया है लोगों को कि ये चीज हो रही है इस माशरे के अंदर, उसने बता दिया है हम सबको। तो ये चीजें जो होंगी, एक हमें तरबियत की भी बहुत जरूरत है। मैं जो देख रही हूँ हमारे स्कूलों में, हमारे कॉलेजों में, हमारे घरों में, हमारे बच्चों की वो तरबियत नहीं हो रही। आज अगर एक दो बंदों ने या तीन बंदों ने ये काम किया है, वो कौन है? क्या वो मुसलमान नहीं थे? क्या वो इस मुल्क के शहरी नहीं थे? उनको नहीं पता था कि माँ बहन क्या होती है? लेकिन तरबियत उनकी इस तरह हुई है कि उनको सिखाया ही नहीं गया। एक पैसे की दौड़ है, हम भाग रहे हैं वेस्ट की जो अच्छाई है उसको हम फॉलो नहीं करते, हम सारी बुराइयों को फॉलो कर रहे हैं, हम इस्लाम की अच्छाइयों को नहीं फॉलो कर रहे होते हैं, हम सिर्फ नाम पे इस्लाम कर रहे होते हैं। ये सारी चीजें इस वक्त अगर हम इसको एड्रेस नहीं करेंगे, इस वक्त जजा और सजा नहीं होगी। और ये हम लोगों का काम है जो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं, एक आवाज होकर नहीं उठेंगे कि सजा दो तो फिर बात बनेगी। सजा नहीं है, हमारा जस्टिस सिस्टम बिल्कुल तबाह है इस वक्त। कोई जो जब तक जस्टिस आपका नहीं आएगा, वी कैन नॉट, हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। हमारा जजा और सजा के लिए तमाम पार्टियों ने बिल्कुल ये नहीं देखना, लेकिन अफसोस इस पे होता है कि मैं सबसे पहले मैं अपने आप को भी कहूंगी कि हम अपने लिए तोड़ खड़े होते हैं, हम धरने भी कर रहे होते हैं, हमने क्या चीजों के लिए अगर हम सारी कौम के साथ, अवाम के साथ खड़े होके आज इस पे बात करेंगे तो ही ये चीजें बंद होगी, वरना ये मजम्मती करारदाद है। और ये मजम्मत और ये सारी चीजों से अब हम बहुत आगे निकल गए हैं। वी हैव टू टेक अ फर्म स्टैंड ऑन ऑल दीज थिंग्स। अपने बच्चों का मुस्तकबिल अगर हमने आगे सेव करना है। मुझे किसी बंदे ने एक मैसेज भेजा, कहते मेरी कोई बेटी नहीं है, लेकिन जिस दिन मेरी बेटी होगी मैं पाकिस्तान छोड़ के चला जाऊंगा। दिस इज अ स्टेट ऑफ वो हमारे गवर्नेंस है, हमारी जो इखलाकियात है, हम हर लिहाज से बिल्कुल नीचे जा रहे हैं, लेकिन हमें उठना होगा। मैं खुद एक औरत की हैसियत से कहूंगी कि मुझे जिम्मेदारी है कि मैं उसको, हमें अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। अगर नहीं निभाना तो मैं आज अगर मिनिस्टर है, हुकूमत है, वो कहाँ है? इसी में के लोग किसी दूसरी जगह से नहीं आए हैं, जहाँ पे कोई भी लोग बैठे इसी माशरे के, इस माशरे को हमने ही ठीक करना होगा। और ये अभी ये लफाजी वाली बातें और ये जो सो कॉल्ड हम एहतिजाज के लिए निकल आएंगी, सारी एहतिजाज हमने करना है, लेकिन इस हमने फाइनल एहतिजाज करना होगा। हमने बताना होगा कि हमने आने वाली नस्लों को, अगर इस वक्त भी हम कुछ नहीं कर सके तो मेरे ख्याल से आगे भी ये चीजें चलती रहेंगी और हमारी इसी तरह मजम्मतियाँ और ये चीजें चलती रहेंगी। बहुत शुक्रिया सेनेटर सितारा यार साहबा, आपने बहुत बात की है। ये बहुत अच्छी बात है कि ये जब तक सजाएं सख्त नहीं होंगी और आवाम नहीं उठ खड़ी होगी, ये मामला इस तरह से हल होने वाले नहीं। फैसलाबाद का वाकया हम सबको याद है कि वहाँ पर एक छोटी बच्ची का रेप हुआ और जिन मुलजमान के ऊपर ये साबित हो गया कि इन्होंने किया है और पूरे जस्टिस सिस्टम से और फिर उनके सारी सूरत हाल, तो एक अजीबोगरीब किस्म का वाकया हुआ सेनेटर साहिबा और बाकी अहबाब के लिए और नाज़रीन के लिए कि उस पुलिस ऑफिसर ने, जिनके ऊपर इल्जाम साबित हो गए, उन्होंने सारा कुछ कर लिया पूरे इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस बाद, और उस पुलिस ऑफिसर ने उनको खुद जो है उसको गन डाउन कर दिया और उन्होंने कहा कि अगर मैं इनको कोर्ट में लेके जाता, कई साल केस चलता और फाइनली इन्होंने उसमें से निकल जाना था। तो अब जब उसने कहा कि अब मेरे साथ जो करना है वो आप कर लें। अब बुनियादी बात यह है कि इस वक्त लोग जो हैं वो बिल्कुल भरे बैठे हुए हैं और इस वक्त बिल्कुल जिसे कहना चाहिए कि इस वक्त सूरत हाल बिल्कुल इंतहा को चली गई हुई है। अगर तो स्टेट ने, अगर हुकूमतों ने अपना रवैया ना बदला और एक जस्टिस सिस्टम ने अगर डिलीवर ना किया, तो जो डॉक्टर साहब ने कहा, जो सेनेटर साहब आपने कहा कि फिर वो खूनी इनकलाब है, फिर पब्लिक आएगी। अभी एक स्लोगन बड़ा गर्दिश कर रहा है कि हैंग द रेपिस्ट और पब्लिक शुड किल देम।
یہ ایک بڑا عجیب سا وہ ہے کہ اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم لوگ نہیں اس کو ہینگ کرو گے یا تم لوگ نہیں سزا دو گے تو پھر ہم آ کے ان کو سزا دیں گے. تو یہ ایک بڑا ڈیٹیریوریشن کا معاملہ ہے جس میں سوسائٹی جو ہے وہ بالکل جو ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہو جائے گی. لیکن جب ایسی ساری صورتحال ہے, جب ہم نے ماسز کو ایجوکیٹ کرنا ہے, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے اور اسٹیک ہولڈرز کو موبیلائز کرنا, تو میڈیا کا بڑا ایک رول بنتا ہے. میڈیا پہ اس پہ بات کرنے کے ابھی ہمارے جو کو ہوسٹ ہیں ڈیلی نیوز شارٹ کے واشنگٹن سے انور اقبال صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. ویلکم انور اقبال صاحب, آپ تھوڑا لیٹ ہو گئے آج. اور یہ ہم بات کر رہے ہیں آج جو سیکشول ابیوز آف ویمن اینڈ مائنرز, اور اس کے اوپر ہم آپ سے بھی لیں گے کہ جو پاکستان کی صورتحال ہے, اور اگر ہم اس کو تھوڑا سا امریکہ کے حوالے سے بھی دیکھیں تو وہاں پر اس طرح کے واقعات کس حد تک ہوتے ہیں اور ان کو کیسے اس کا تدارک کیا جاتا ہے. لیکن اس سے پہلے ہماری وائس پریزیڈنٹ ہے نیشنل پریس کلب کی سعدیہ کمال, وہ میٹنگ چھوڑ کر آئی ہیں, ان کی ایک بڑی امپورٹنٹ میٹنگ ہو رہی ہے. تو میں چاہوں گا کہ سعدیہ کمال صاحبہ, یہ ابھی جو میں نے تھوڑا جو بات کی ہے کہ پبلک اویئرنیس کے لیے اور جسٹس کے حوالے سے جو پبلک سینٹیمنٹ ہے اس کو ہم نے اگر میڈیا کے ذریعے سے لے کے چلنا ہے تو میڈیا کا کیا رول ہے؟ میڈیا جو ہے وہ ایک وقت میں آتا ہے, جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا, سینیٹر ستارہ یاز صاحب نے کہا کہ ان عوامل کو یا ان چیزوں کو جو کمرشلزم ہے اس کو پروموٹ کرتا ہے اور اس کی وجہ سے جو سیکشول ایبیوز ہے اس کی طرف راستہ ہموار ہوتا ہے. تو کون سا پازیٹیو اور کس طرح سے میڈیا کا رول بنتا ہے اور کس طرح سے کرنا چاہیے؟ کیا ہم میڈیا کو کسی طرح سے اخلاقی یا سماجی اصولوں کے پر ان کو ہم مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ ایسا کریں, جبکہ ایک کمرشلائزڈ انڈسٹری ہے؟ سعدیہ کمال صاحبہ. جی منیر احمد صاحب, بہت شکریہ آپ کا. یہ بہت اہم فورم ہے آپ کا جس میں آپ نے مجھے مدعو کیا ہے. مجھ سے پہلے سینیٹر ستارہ یاز صاحبہ بات کر رہی تھی. سب سے پہلے تو میں اس کی بھرپور مذمت کروں گی کہ یہ بہت ہی شرمناک, دردناک, افسوسناک, المناک, ہیبت ناک واقعہ ہے. اور اس قسم کے واقعات یہ نہیں ہے کہ یہ ہم کہیں کہ یہ کوئی پہلا واقعہ ہے. چلیں یہ تو خاتون فرانس سے آئی ہیں, اور پھر ہمارے ہاں تو افسوسناک یہ بھی ہو گیا ہے کہ اگر جو وکٹم ہے وہ بااثر ہوگا تو اس کی بات اتنی زیادہ جو ہے آگے تک جائے گی. اب ہم کیا کہیں, ابھی خود ہی سینیٹر صاحبہ نے بھی کہہ دیا کہ یہاں پر جو ہے انصاف جو ہے وہ اس طرح سے ہو نہیں رہا. تو اب جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے, ہماری جو سوسائٹی ہے وہ پیٹریارکل سوسائٹی ہے, جو پدر سری ہے وہ ہمارے ذہنوں میں گھس چکی ہے. ہم ہمیشہ عورت کو دوسرے شہرے کا جو ہے دوسرے درجے کی شہری گردانتے ہیں. اب تو وہ دوسرے درجے کی بھی نہیں رہی, اب تو آپ نے اس کو پتہ نہیں کس درجے میں شامل کر دیا ہے. اب تو آپ عورت کیا, جتنے بھی کمزور ہیں, جس کے پاس جو طاقت ہے, اگر مرد ہے اس کے پاس طاقت ہے, اور اگر وہ عورت کو دیکھتا ہے سڑک پہ اکیلے, وہ جس بھی نظر سے دیکھے, ہم روز خود ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں ان چیزوں کو کہ کس طرح سے مرد شام کے ٹائم اگر عورت کوئی نظر آتی ہے آپ کو سڑک کو, آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور ہمارے علاقوں میں آپ جا کے دیکھیں, ہمارے خاص طور پر جو گاؤں ہے وہاں پر کس طرح سے چھوٹی بچیوں کو درندگیوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے, کس طرح سے ہر وقت کھیتوں سے لاشیں مل رہی ہوتی ہیں, اور وہ غریب لوگ بیچارے جن کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہوتی اور وہ نہیں بولتے. ابھی جو پنجاب میں کیس رپورٹ ہوئے ہیں اس میں 3000 سے زائد ہیں جو عورتوں سے زیادتی کی گئی ہے. ابھی منیر صاحب یہ وہ کیس ہیں جو رپورٹ ہوئے ہیں, ابھی تو کئی اس سے میں کہتی ہوں 10 گنا بڑھ کے ایسے کیسز ہیں جو رپورٹ نہیں ہوتے, جن میں ان عورتوں کو منع کر دیا جاتا ہے کہ آپ نے بات نہیں کرنی, آپ کی بدنامی کا ڈر ہے. آپ دیکھیں کہ بچے, جو چھوٹے چھوٹے بچے ابھی جو کراچی میں واقعات ہو رہی ہیں, مجھے بتائیں کہ اس ملک میں کیا محفوظ ہے؟ تو یہ سینٹ میں آواز اٹھائیں, یہ اسمبلی میں آواز اٹھائیں, جو اس وقت لیجسلیٹر بیٹھے ہیں. آپ کا جو آرٹیکل 35 ہے وہ کیا کہتا ہے؟ آپ کا جو آرٹیکل 37A ہے وہ کیا کہتا ہے؟ وہ آپ کو کہتا ہے کہ ریاست ذمہ دار ہے جو شہری ہیں ان کی جان, مال, عزت کی. تو ہم یہ جو موٹر وے ہے اس کا ٹیکس بھرتے ہیں, اس لیے بھرتے ہیں کہ وہاں پہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے, وہاں سے جو ہے مسافر آرام سے گزر بھی سکیں, اور وہاں پر آپ کی جان, مال, عزت بھی محفوظ ہو.
अभी तक 3 दिन हो गए, कोई पता नहीं चल रहा। अभी मैं देख रही थी कि आ रहा है कि वजीर आला जो है उन्होंने बुला लिया है और ब्रीफिंग्स हो रही हैं, और हम बहुत करीब पहुंच चुके हैं मुलजिमों को, और 3 जो गांव थे वो सील कर दिए गए हैं, कोई मर्द बाहर ना जाए। अफसोसनाक ये बात है कि हमारे उस माशरे में, जिसको हम कहते हैं कि एक मुहज्जब माशरा है, एक ऐसा मुल्क जो हम कहते हैं कि इसीलिए अलहदा किया गया कि हम अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी को गुजार सकें, तो यहाँ पर इस तरह के हालात पैदा कर दिए गए हैं। और ये हालात अब के नहीं है, ये हालात तो अब ये वाकया है जो इस तरह से सामने उभर के आ रहे हैं, ये रोज के वाकयात हैं। आज के अखबार देख लें, सोशल मीडिया देख लें, मुल्तान में वाकया हो गया है, एक ब्यूटी पार्लर का जो है सर तन से जुदा कर दिया गया है। तोसा में जो है वो चूंकि वजीर आला का खुद का इलाका है, वहां पर लोग घुस गए हैं, उनके बच्चों के सामने ज्यादती की है। कितनी शर्मनाक, मैं कहती हूँ ये लफ्ज भी इस तरह से हमारे लिए छोटा पड़ गया है। अनवर इकबाल साहब चूंकि अमेरिका से मौजूद है, मैं जब अमेरिका में गई तो वहां की ऑर्गेनाइजर ने हमें कहा कि देखें आप हमारी स्टेट के मेहमान हैं, आप बाहर नहीं निकलेंगी, हमारे यहाँ पे बहुत रेप होते हैं, आप किसी मर्द को लेके निकलेंगी। हमारे यहाँ तो ये देखें कि जब तक मर्द नहीं होगा, चाहे मुझसे मेरा जो भाई है वो छोटा होगा, जो मेरा ही पैदा किया हुआ बेटा मेरे साथ होगा तो वो मेरे लिए तहफ्फुज है, वरना मेरे लिए तहफ्फुज नहीं है। तो ये शर्मनाक बात नहीं है कि हम किस तरह की सोसाइटी में इस तरह से रह रहे हैं। तो इसके लिए सिर्फ ये नहीं है कि मीडिया अपना किरदार अदा करे, मीडिया तो आपने देखा मीडिया इंडस्ट्री का इस हुकूमत में भी जो हाल हो चुका है और जो तबाही फिर चुकी है, और जो मीडिया में भी कितने जो माफियाज आ चुके हैं, और मीडिया की भी जो तकसीम दर तकसीम और यूनियन का अफसोसनाक इस वक्त जो अपॉर्चुनिस्ट हैं और जो बड़े बड़े चैनल्स हैं, उन्होंने यूनियंस वालों को खरीदा हुआ है, लाखों में वो उनको तनख्वाहें देती हैं चुप कराने के लिए कि हमारे चैनल्स पे जब कोई बात होगी तो मुझे बताएं कहाँ बात होगी, कहाँ पे ये मीडिया जो है वो सरवाइव करेगा। हमारी जो स्टेट, हमारी जो हुकूमत जो इतना लोगों से मैंडेट लेके आते हैं, जब वो खुद प्रचार कर रहे हैं इस तरह से है, तो हमें तो उस सोसाइटी में सब लोगों को सेंसिटाइज करना है, सिर्फ औरतों को नहीं करना। मैं इसलिए चाह रही थी कि औरत नहीं मर्द भी इस पे बात करें। तो ये जो है, ये जो मर्दों के अंदर जो वो सोच है, वो सोच लिटरेट बंदे की भी है। वो आपने देखा सीसीपीओ ने जो बयान दिया, उसके बाद जो मुख्तलिफ लोग अभी भी कह रहे हैं। मैं इस वक्त प्रेस क्लब में मौजूद हूँ, हमारी एक मीटिंग हो रही है, और इस मीटिंग से पहले जब मैं गुजर के आई तो पूरा जो हॉल आप देखते हैं, कितने कनालों पे वो मुश्तमिल होगा, वो पूरा भरा हुआ था। मुख्तलिफ तंजीमें हैं जो आई हुई हैं और यहाँ पर वो बात कर रही हैं औरत की आज़ादी की, औरत को तहफ़्फ़ुज़ देने की। तो मुझे ये बताएं कि ये वो नहीं है जो ये एक वाक़या है, इस तरह के रोज के कई वाक़यात भरे पड़े हैं। हमें इन सब को देखना होगा, हमें सेंसिटाइज करना होगा अपने उन तमाम लोगों को, स्टूडेंट्स को, हमारी जनरेशन को, हमारी तालीम के जरिए, हमारे निसाब के जरिए, हमारे जो मुख्तलिफ जो सेमिनार होती हैं, ओरिएंटेशंस होती हैं, उनके जरिए हमें करना है। ये सोच सिर्फ ये नहीं है इस तरह की सोच, ये औरतों की भी सोच है। औरतें भी बहुत सारी इस वक्त कह रही होंगी, हाँ भाई औरत को क्या जरूरत थी, इस वक्त अकेले वो ड्राइव करके जा रही थी, उसके बच्चे भी साथ थे। तो आप मुझे बताएं कि ये सब जो है ये मीडिया कवर करे। मीडिया तो अभी आएगा, वो भागा हुआ आएगा। मीडिया को क्या है, मीडिया को तो इस वक्त चाहिए कि एक इशू है, उसने तो अपना 24 घंटे का पेट भरना है, ठीक है, और वो अपना पेट भरने के लिए आएगा। और उस वक्त मीडिया पे आप देख लेंगे कि ये 2 दिन 3 दिन 4 दिन के बाद एक और इशू आ जाएगा। बहुत सारे लोग तो कहते हैं आसिम बाजवा का इशू हटाने के लिए ये एक इशू जो है इसको इस तरह से हाईलाइट किया जा रहा है, वरना तो इशू रोज के हो रहे हैं। मतलब लोगों के लिए तो ये आम बात हो गई है कि आप ट्रांसजेंडर का देखें, केपीके में कत्ल कर दें, बलोचिस्तान में एक साफी खातून को शोहर ने कत्ल कर दिया। लोगों ने कहा कि भाई जाती मसला था, तो जाती मसला होता रहे। और इसी तरह से कराची में जाके देखें, छोटी बच्ची मरवा का केस है, जैनब का केस है, कसूर में कितने केसेस थे। क्या हो रहा है, ये सब क्या है ये हमारी सोसाइटी में। मुझे कल मैंने एक इंटरव्यू किया, मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की MNA थी उस्मा बुखारी साहिबा, उनसे मैंने पूछा कि हाँ भाई इस पे सजाएं क्यों नहीं है। उन्होंने कहा हमारी हुकूमत चाहती है सरेआम फांसी हम दें, लेकिन क्या करें, इंटरनेशनली जो है प्रेशर्स हैं, इंटरनली प्रेशर्स हैं, तो फिर वो किस तरह से होंगे। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि आप सिर्फ इस वाक़े को नहीं देखें, इसके अलावा बैठें, सिर्फ इस पे कमेटी बनाई है, आप बैठें इस वक्त सर जोड़ के, तमाम सेनेटर्स, तमाम मेंबर जो हैं असेंबली के, चाहे वो प्रोविंशियल असेंबली के हैं या सूबाई असेंबली के, आप लोग बैठें। ये जो इस वक्त जो तूफान बरपा है, इसको खुदारा क्या इमेज जा रहा है पाकिस्तान का। हमने पाकिस्तान इसलिए हासिल नहीं किया था कि यहाँ पर औरतों की इस्मतें इस तरह से लुटती रहें। हमें अब ये शर्म आती है, हमारा क्या इमेज जा रहा है इस तरह से। मैं ये नहीं कहती कि पाकिस्तान के अलावा अमेरिका में भी हो रहा है। अमेरिका में मुझे उस खातून ने कहा आप बाहर जाएंगे आपको पता है 1 सेकंड में कितना, मुझे उस ऑर्गेनाइजर ने अमेरिका में कहा, अनवर इकबाल साहब खुद इस बात को बता देंगे,
वहाँ हो रहा है, और हमारा जो मीडिया जिस तरह से उसको पोर्ट्रे कर रहा है। आज मैंने देखा सोशल मीडिया पे उस खातून की तस्वीरें इस तरह से वायरल की गई, हालांकि कल हमारी एक एंकर पर्सन है फरिया इदरीस, उनसे मिली है, उन्होंने कहा है कि वो मुर्गी की तरह डरी सहमी हुई थी। उसका क्या साइकोलॉजिकल उस पे इम्पैक्ट पड़े होगा उस खातून का, उसके बच्चों पे क्या होगा, वो बच्चे आगे क्या वो नॉर्मल जिंदगी गुजार सकेंगे? इस वक्त तो मुनीर साहब आप किसी माहिरीन नफ्सियात को भी लें कि हम किस डगर पे जा रहे हैं। लेकिन जो ज्यादातर हमारा बनता है इस वक्त, मीडिया का रोल है, मीडिया चौथा स्तून है, मैं भी एज वाइस प्रेसिडेंट अपनी आवाज रेज करूंगी, उन लोगों तक पहुंचाऊंगी जहां तक मेरी आवाज, बात, मेरी तहरीर जा सकती है। लेकिन जो हमारे लेजिस्लेटर हैं, जो इस वक्त असेंबलियों में बैठी हैं, जो सेनेटर्स बैठी हैं, जो भरपूर मैंडेट लेके आई हैं, इनका फर्ज बनता है ये रियासत जो है ये तहफ्फुज दे, ये सबको तहफ्फुज दे, मुझे भी तहफ्फुज दे कि मैं एक साफी खातून हूँ, अगर मैं आवाज रेज करती हूँ और उसके बाद मैं रात को यहाँ से अंधेरे में जाती हूँ, तो इस बात की क्या गारंटी है कि मेरी इज्जत जो है, मेरी जान है, मेरी माल है, वो महफूज रहेगा? तो हमें इस वक्त इस शर्मनाक इस चीज से हटते हुए फॉलो अप में जाना है। अब हम इस बात को छोड़ दें, अब हम आगे जाएं। कमेटी नहीं, बाकायदा तौर पर इस पर हुकूमत सर जोड़ कर बैठे। तमाम जो पार्टियां, जमात इस्लामी तो इस वक्त हमें नजर आई, परसों भी उन्होंने सहाफी खवातीन को बुलाया, आज पिंडी प्रेस क्लब में एहतजाज किया, बाकी जमातें कहाँ हैं? और ये मजहबी जमातें जो मजहब के नाम पे खाती हैं, ये कहाँ है इस वक्त? बुलाए ना इन उलमा कराम को, इन्हें कहे ना ये जरा बात करे, औरतों की बात करते हैं, ये कहे ना इस्लाम कितना हक देता है औरतों को। पहली ताजिर औरत हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा, सबसे ज्यादा अहादीस हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी। आप बताएं, नबी पाक अपनी बेटी हजरत फातिमा जो जन्नत की सरदार है, उनके लिए अपनी चादर बिछा देते थे। तो बुलाएं इन उलमा को, मौलवियों को अपने प्रोग्राम में, उनसे पूछें कि ये क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। और मैं तो कहती हूँ कि माफ कीजिए, बहुत सारे लिटरेट लोग बाद में ठट्टे और मजाक उड़ाते नजर आते हैं औरतों को। कौन सी वो कहती हैं आजादी चाहिए? भाई औरत को वही आजादी चाहिए जो हमारे मजहब ने दी है। हम मुसलमान से पहले इंसान हैं, और उस इंसान होने के नाते हम सब इंसानों का फर्ज है कि हम फ्रीडम के इस माहौल में अपनी बात कर सकें। हम यहाँ इस माहौल में जिस मुल्क में भी रहते हैं, 70 तो इस्लामी मुमालिक है ना 210 में से, लेकिन हम जिस मुल्क में रहते हैं रह सकें। तो हमारे ये जो पार्लियामेंटेरियन है वो इस बात के ना सिर्फ ये कि जिम्मेदार हैं, बल्कि उनका एहतसाब भी किया जाना चाहिए, और कड़े से कड़ा एहतसाब हो। वो इस वक्त लोगों के वोटों पे भी आए हैं, मुख्तलिफ नुमाइंदा जमातों के भी वो रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो हमें बताएं कि वो हमारे लिए क्या कर रहे हैं। इसके लिए चाहे कुछ भी प्रेशर्स हो, इनका काम है कि वो बैठ के काम करें। मुनीर साहब, मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्डेड फिर देख लूंगी, मीटिंग में हूँ, तो मुझे इस बात का जरूर जवाब दीजिएगा कि आगे क्या करने जा रहे हैं हमारे मुख्तलिफ इदारे भी, हमारी हुकूमतें भी हमारे लिए आगे क्या करेंगी कि हम सब महफूज रह सकें। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। सादिया कमाल बात कर रही थी। मिरुल मलिक साहबा, अभी सादिया ने जो बात की है, उन्होंने कहा कि इसके जो सियासी इसके जो समाजी और नफ्सियाती पहलू जो है उसको भी देखा जाना बड़ा ज़रूरी है। आप एजुकेशनिस्ट भी हैं और इस हवाले से आपने का काम भी है जो ख़वातीन के हवाले से भी, और ज़ाहिर के समाज में आप मूव करती हैं। तो आप क्या समझती हैं कि ये जो इस वक्त जिनसी ज़्यादती के जो बेतहाशा केसेस हो रहे हैं, उस दिन एक एनजीओ ने 6 महीने के अपने स्टैटिस्टिक्स रिलीज किए हैं जिसमें 3,500 से ज़्यादा जो बच्चे बच्चियां हैं उनके साथ जिनसी ज़्यादती की गई। मतलब ये 6 महीने के अंदर पाकिस्तान के में 3,500 से ज़्यादा केसेस का रिपोर्ट होना, ये एक बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। डॉक्टर मुर्तज़ा मुगल साहब, इस पे भी हम वापस आके बात करेंगे, और ये अनवर इकबाल साहब भी सुन रहे हैं हमारे वाशिंगटन में। तो मिरुल मलिक, क्या इसके समाजी और नफ्सियाती पहलू आपके ख्याल में नजर आते हैं? बहुत शुक्रिया मुनीर साहब आपका, मुझे टाइम देने का, बुलाने का। आप यकीन करें, मैं औरत हूँ, दिल फटता जा रहा है सोच सोच के कि बतौर माँ मेरे बच्चों ने रेप होते हुए मुझे देखा। कल रात नींद नहीं आ रही थी ये सोच के कि अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। उस औरत ने तो सह लिया जो सह लिया। अगर जो उसके सामने उसके बच्चों का रेप होता तो क्या जिंदा रहती माँ? वो रह सकती थी, वो बच्चे रह सकते थे। सब आके बातें करते हैं, लफाजियां बहुत है सबके पास। ये थी वो हकीम, वो मदीना, रियासत मदीना जिसके लिए हम इतने वोट लेके हम इनको लेकर आए थे। हमने कहा जी वो भी करप्ट है, उसको भी नहीं लाना, उसको भी लाना, इनको लेकर आए थे। और फिर ये पुश्त पनाह ही करते, फिर ये कहते हैं, फिर लोग कहते हैं जी आप इनकी जाती जिंदगी पे बात नहीं करें, वो उसका जाती मामला है। जो पहले शुरू में डॉक्टर साहब कह रहे थे इनकी जाती जिंदगियां देखें,
उस पे तुम बात करने पे तो कहते हैं ना ताजीरें हैं, वो तो आप एक लफ्ज नहीं बोल सकते। उनकी वो जाती जिंदगियां हैं, इनकी पुश्तपनाहियां हैं, जिसकी वजह से ये सारी चीजें हम देखने में आ रहे हैं। अपने लिए निजाम दूसरा है, गरीब के लिए हमारे लिए निजाम अलग है। ये एक नफ्सियाती मसला है, पूरी दुनिया में होता है, मैं ये मानती हूँ और ये समझती हूँ, ठीक है। मगर मेरी बात सुने, कहीं ना कहीं तदारुक होना चाहिए। हम सारी दुनिया नहीं है, मुझे नहीं अमेरिका से कंपेयर करना, वहां तो हर दूसरे मिनट में जो है एक बच्चे को जो है इस्तेसाल का निशाना बनाया जाता है, हर 2 मिनट बाद, क्योंकि उनके पास स्टैटिस्टिक्स है, हमारे पास तो स्टैटिस्टिक्स भी नहीं है। हम किस बिन पड़तू पे कह रहे हैं, आप कह रहे हैं 3,000, मेरे ख्याल से तो 30,000 होता है। आप हर औरत से पूछें जो बाहर निकली है काम करने के लिए मेरे समेत, क्या उसको कभी भी इस हिरासमेंट का नहीं निशाना बनाया जाता था या बनाया जाता है? वो अल्फाज कहाँ से आते हैं? ये लीडरशिप से ना, जिन्होंने सोशल मीडिया पे अपनी जबानें कंट्रोल नहीं करते हैं, गंदी बातें करते हैं एक दूसरे के लिए, और फिर वही कल्चर जो है वो उनके फॉलोअर्स में आता है। और उसी की वजह से ये जो आजकल जो चल रही है तहरीक, जो खवातीन सहाफी हैं उनके ऊपर जिस तरह उनको गालियां दी जाती हैं, जिस तरह, यानी उनको कोई शर्म और हया की बात ही नहीं रही है। ये हमारे लिए एक तफरी का मकाम बन गया कि जिसका मुंह में आता है वो कुछ भी बोल देता है, गालियां दे देता है, उनकी इज्जत दागदार कर लेता है। ये जो छोटे बच्चे माइनर्स हुए, ट्रांसजेंडर्स हुए, ये वीक तबका है, जिस तरह अभी सादिया कह रही थी, ये वीक तबका है। और मुझे ये बताइए कि अगर किसी के पास सुनवाई नहीं है, 1000 केसेस में से तो शायद एक ही रिपोर्ट होता होगा, इसलिए कि बाकी सब कहते होंगे तुम चुप करके बैठो, तुम्हारा दिमाग खराब है, हमारे पास जो है वो खानदान वाले क्या कहेंगे अगर तुमने ये डाल दिया, यानी फलाना क्या कहेगा, तुम्हारा मियाँ है या बच्चे हैं या शादी होने वाली है या तुम्हारी हो चुकी है, तुम्हारी बहनों की नहीं होगी। ये इतना बड़ा स्टिग्मा है, और सिर्फ इसीलिए है कि हमारे यहाँ तहरीक के इंसाफ की हुकूमत है, मगर इंसाफ नहीं है। बड़ी मिरन मलिक साहब, एक अभी तक की नहीं आपकी गुफ्तगू से एक बात तो ये समझ में आई कि जो हुक्मरान हैं वो हमारे लिए रोल मॉडल हैं। अगर उनके इसी तरह के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स या इस तरह की गुफ्तगू जैसे वो करते हैं और जिस तरह की, तो एक तो ये बात हो गई कि वो समाज में जाहिर है कि वो आती है और वो फिर आगे रिफ्लेक्ट करती है जब लोग कहते हैं कि हमारे हुक्मरानों के अंदर और उनकी जो अज़वाजी ज़िंदगियां जो हैं उसके बारे में जब मुख्तलिफ तरह की रिपोर्ट्स आ रही होती हैं और उनके अफेयर्स भी आ रहे होते हैं सारी, तो डेफिनेटली एक तो ये रीज़न हमें समाजी नज़र आती है। और क्या समाजी रीज़न है, अगर हम थोड़ा सा इसको मुख्तसर करें क्योंकि हमारे पास टाइम कम है। हाँ, एक और है कि हमने जो है वी नीड टू रीडिफाइन द आइडिया ऑफ सक्सेस। आइडिया ऑफ सक्सेस इज नॉट हैविंग मनी। ये सारे स्कूल्स कॉलेजेस से ज्यादा, सबसे पहले आप घरों में ये तरबियतें लेकर आए। पैसा होना जो है ये कामयाबी की अलामत नहीं है, और इनको ये बताएं कि ये वाली दुनिया नहीं है, यहाँ पे हम मेहनत करेंगे तो अगली दुनिया में फल मिलेगा। और जिस तरह सब लोग ये कह रहे हैं, ये वो मुल्क है जो इस्लाम की बुनियाद पे बनाया गया है। अगर यहाँ पे वो चीजें लागू नहीं हो सकते, हमने तो इस्लाम को ना सैलेड बार समझ लिया है कि ये लेना है, ये लेना है, और ये मुझे सूट नहीं करता हो, ये मुझे पसंद नहीं है। हर कोई अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से करता है, मगर ये तो हुक्मरानों का जिम्मा है ना। एंड ऑफ द डे जो है, जो CCPO जो है, जो साहब बातें कर रहे हैं, यानी इतनी कमेटियां बन गई, उस आदमी को नहीं हटाया गया जिसका माइंड सेट है। आप कहते हैं जी माइंड सेट बदलने की जरूरत है, माइंड सेट बदलने के लिए आपको 40 साल चाहिए। आज हम मॉन्टेसरी के बच्चे के साथ शुरू करेंगे तो 40 साल बाद जाके जो है ना 3 जनरेशन या 2 जनरेशन लगेंगी ये माइंड सेट चेंज होने में, जिस तरह जापान में हुआ है, जिस तरह कोरिया में हुआ है। लोगों की आप वेस्ट की मिसालें हमें तो बड़ी आराम से आती हैं जी, अमेरिका में हो रहा है, हम अमेरिका नहीं है। आप जापान को फॉलो करें, जो अच्छी चीजें हैं वहां से अडेप्ट करें, अपनी एजुकेशन सिस्टम में इन चीजों पे लाजिम करें। क्या एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में हरासमेंट नहीं हो रही? बिल्कुल हो रही है। वो इसलिए हो रही है क्योंकि जो कर रहा है उसको बड़ी तसल्ली है कि मुझे कुछ नहीं होना, इसी की बदनामी हो जाएगी। और यही हम देख रहे हैं मुस्तकिल के विक्टिम को ब्लेम किया जाता है कि ये तुम्हारी वजह से हुआ है। CCPO साहब से अगर मुनीर साहब आप प्लीज ये पूछेगा, वो जो कह रहे थे रात के 12:30 बजे ये औरत क्यों निकली, मुझे उसका भी वो जवाब दें कि उस औरत का क्या कसूर था जो अपने घर में थी, अपने महरम अपने शौहर के साथ थी। उस शौहर के 4 दोस्तों ने घुस के शौहर को बांध के उस औरत को रेप किया उसके शौहर के सामने, मुझे उसका भी कसूर बताएं, उन बच्चों का भी कसूर बताएं, उन ट्रांसजेंडर्स का भी बताएं। ये बातें करना बड़ा आसान है, बात यह है कि अपनी जिम्मेदारी कोई नहीं ले रहा। ये हुकूमत के लिए बस वही वाली बात है, 3 दिन ये बातें चलेंगी, चौथे दिन आपके पास कोई और टॉपिक आ जाएगा, हर कोई उसके पीछे लग जाएगा। इसके पीछे इससे जो है अटेंशन डाइवर्ट। मिरन मलिक साहब, इसके पीछे कोई नफ्सियाती पहलू भी आता है? ये तो वो समाजी पहलू आपने कहा, कोई ऐसी कि मतलब इनकी नफ्सियात ऐसी क्या इसमें तब्दीली आ चुकी है जिसकी वजह से? देखिए मेरी बात सुने, हम लोग इस्लाम को कहते हैं ज़ाब्ता हयात।
वो क्यों कहते हैं? क्योंकि सोना जागना उठने बैठने का सारा तरीका हमें दीन में दिया हुआ है। मगर जब हम माओ अन उसके ऊपर अमल नहीं करेंगे और जो अमल नहीं करता उसको रोकेंगे भी नहीं, वला ताअवनु अलल इस्मि वल उद्वान, अल्लाह कहता है कि मत इसके ऊपर जो है आप कॉपरेशन करें जहाँ पे गुनाह हो रहा है या गलत बात हो रही है। मैं तो आपको गलत काम करते देखूंगी, मैं आपको इसलिए मना नहीं करूंगी कि भाई आप नाराजी ना हो जाए, मेरा आपसे ताल्लुक खत्म ना हो जाए, क्या पता कल को कोई प्रोग्राम ही ना मिले। क्या ऐसा नहीं है? सबकी अपनी अपनी मफादात की जंग है और कुछ नहीं है। और आप लोगों के पर इतना प्रेशर है इंटरनेशनल हैंग नहीं करना, क्यों नहीं करना भाई? या तो आप इंटरनेशनल प्रेशर देख लें या वो जवाबदेही देने जो आपने अल्लाह को देनी है। टीवी पे आके बातें करना बड़ा अच्छा होता है, हम यूं कर देंगे यूं कर देंगे, करें। इट्स हाई टाइम जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। आप तो आज तो एक केस जो है ये हमारी नजर में ऐसा हो गया है कि तड़पा के रख दिया है हम सबको, मगर क्या ये केसेस हो नहीं रहे? मुस्तकिल हो रहे हैं। एक ज़ैनब के केस के लिए जब इन्होंने हैंग किया, कितने लोग हैं जो कह रहे हैं जी उसको भी तो हैंग किया था तो क्या हो गया, माइंडसेट चेंज करें। ये एक हैंगिंग की बात नहीं है, आप मुतवातिर करें, आप जस्टिस करें। मैं तो बड़ा सपोर्ट करती हूँ वो फैसलाबाद के ऑफिसर को, उसने बिल्कुल ठीक किया, उसको पता था। और अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद करे जब वो पहुंचे वहां पर, बिल्कुल कम से कम उसका जमीर तो साफ है। बहुत आप शुक्रिया। ये क्या बातें कर रहे हैं? इन लोगों के सबके अपने इन्वेस्टेड इंटरेस्ट्स हैं और ये जो इंटरनेशनल एनजीओज हैं इनकी अपनी वेस्टेड इंटरेस्ट्स हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वापस मैं आऊंगा आपकी तरफ मिरर मलिक साहब, एक राउंड ऑफ कर लें। अनवर इकबाल साहब, अपना जरा माइक ऑन, अपना जरा ऑन, आपका माइक ऑन है? अपना माइक जरा। ये अभी आपने गुफ्तगू सुन ली, डॉक्टर साहब की भी मेरे ख्याल आपने कुछ गुफ्तगू सुनी, सेनेटर सितारा याद। ये एक इस वक्त जो लहर आई हुई, अभी सादिया कमाल जैसे बात कर रही थी कि अमेरिका में भी इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं और जाहिर है कि ऑड आवर्स में उनको भी मना किया जाता है कि ना जाएं। जाहिर है कि प्रोटेक्शन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपनी, जब हमें मालूम हो कि इस तरह के हालात हैं। हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ज़रूर रह रहे हैं, लेकिन ये कोई इस्लामी मुल्क उस तरह से नहीं है। बाज़ लोग मुझसे पूछते हैं कि मुनीर साहब आपका मीडिया नेटवर्क जो है वो 90s में बहुत बिजनेस कर रहा था, इट वाज वन ऑफ द लीडिंग ऑर्गेनाइजेशन फर्म थी, फिर वो क्यों डूब गई? तो वो मैं फिर बताता हूँ कि जब परवेज मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर बहुत सारा बिजनेस का माइंडसेट बदला और बहुत सारे बिजनेस करने के और बिजनेस लेने के तरीके बदले, तो फिर मीडिया नेटवर्क को बंद करना पड़ा, क्योंकि हम कोई बहुत सारी अनएथिकल सिचुएशंस में नहीं जा सकते थे। लेकिन मैं अगर देखूंगा शायद उससे पहले ऐसी सूरत हाल नहीं होती थी, लेकिन परवेज मुशर्रफ साहब के दौर का जो पूरा 10 साल का अरसा है उसमें बहुत सारे ट्रेंड्स बदले हैं। और फिर अब जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है, जिसमें जैसे मीरन ने कहा कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत तो है पर इंसाफ की हुकूमत नहीं है। तो ये जो अनवर इकबाल साहब, ये जो बात मैंने आपके लिए थोड़ा सा एक वो निकाला है, उसका जिस्ट निकाला है। आप जब वहां से बैठ के पाकिस्तान की सोसाइटी को और अमेरिका की सोसाइटी का कंपैरिजन करें, खास तौर पर सेक्सुअल अब्यूज ऑफ वुमेन एंड माइनर्स, तो इसके हवाले से आप क्या हमें बता सकते हैं? मुनीर साहब बहुत शुक्रिया। एक तो आपका प्रोग्राम सुबह सुबह होता है, मेरे वक्त के मुताबिक तो अच्छा है, मुझे भी सुबह उठने की आदत हो जाएगी। अभी मैं सो रहा था तो आपका प्रोग्राम तो पता साफी होने की वजह से रात को देर से सोने की आदत है, 2 बजे सोया था। देखें, सबसे पहली बात यह है, मुवाजना तो किया जा सकता है। अगर मैं कहूँगा तो लोग नाराज भी होंगे कि अमेरिका में बिल्कुल रेप होता है, अमेरिका में बिल्कुल, यहाँ भी औरतें इनसिक्योर हैं, लेकिन दोनों माशरों का मुवाजना बनता नहीं है। यहाँ रवैये जरा मुख्तलिफ है, वहाँ रवैये मुख्तलिफ है। मगर मैं आपको एक फर्क पे मैं बहुत ज्यादा जोर डालना चाहूंगा, और जो मैं भी समझता हूँ कि हमारे यहाँ भी होना चाहिए, कि यहाँ जो औरतें हैं वो मैं मतलब मैं एक्टिविस्ट की या किसी तंजीम की बात नहीं कर रहा हूँ, आम औरतों की बात कर रहा हूँ, जो रोजाना घरों से निकलती हैं, काम पे जाती हैं और वापस आती हैं, और रात को 1 बजे 2 बजे भी आप देखें औरतें आ जा रही होती हैं, अकेले आ जा रही होती हैं। तो उसमें जहाँ माशरे ने जो भी तहफ़्फ़ुज़ उनको प्रोवाइड किया, वो तहफ़्फ़ुज़ माशरे ने खुद ब खुद नहीं प्रोवाइड किया। यहाँ भी लोग ऐसे बैठे हैं जो जब भी कोई वाक़या होता है तो कहते हैं कि वो
इस तरह बाहर क्यों गई थी, इस तरह उसने ड्रेसअप क्यों किया था, उसने प्रोवोक किया है, इसलिए ये वाकया हुआ। तो औरतों ने, यहाँ की आम औरतों ने इस बात को समझा कि वो खुद ही अपने अपने हुकूक की जो पासदारी है, ये हिफाजत वो खुद कर सकती हैं, उनके लिए कोई नहीं करेगा। तो इस सारे स्ट्रगल को, इस सारे सिलसिले को यहाँ औरतों ने टेक ओवर किया है। आप अगर जाके देखें, यहाँ की तंजीमों में चले जाएं, यहाँ जो मूवमेंट होती है, यहाँ बड़े बड़े जलसे होते हैं इस मसले पे, हर वक्त सेमिनार होते हैं, गुफ्तगू हो रही थी, उसमें मर्द की सपोर्ट को वेलकम करते हैं वो, लेकिन लीडिंग जो रोल है वो औरत का होता है, क्योंकि औरत कहती है कि हमारी बात को आप समझ ही नहीं सकते। मसलन मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा कि यहाँ जब इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ एक लहर उठी तो पर्दा वाली औरतों के साथ ज्यादतियां की गई, तो उस वक्त जो सबसे पहले आवाज आई वो यहाँ की खवातीन एक्टिविस्ट की थी, जिन्होंने ये कहा, बाज़ाब्ता उनका नारा था कि जिस तरह हम लिबास पहने, पर्दा करें ना करें, ये हमारा मसला है, औरतों का तुम कौन होते हो बोलने वाले। और वो खड़ी हो गई बाज़ाब्ता डंडे लेके सड़कों पे कि अगर कोई किसी नकाब पहने हुई, किसी हिजाब ली हुई लड़की को कोई तंग करेगा तो हम उसको पीटेंगे। तो यहाँ मैं समझता हूँ हमारे माशरे में भी तब्दीली उस वक्त आएगी जब औरतें लीड लेंगी, इस सारी स्ट्रगल की कमांड उनके हाथ में होगी, और ये आसानी से नहीं होगा। इसको मर्द हर कदम पर रेजिस्ट करेगा, हर कदम पे ज़्यादतियां की जाएंगी, लेकिन ये एक ऐसी कुर्बानी है जो औरतों को देनी पड़ेगी, ये ऐसी लड़ाई है जो ख्वातीन को जीतनी पड़ेगी। आप, एक तो ये बात होगी। आप कभी, हम लोग बोलते हैं बहुत सारी चीजों, हम अपने माशरे की बातें करते हैं, आपने कहा कि होता क्यों है, आप छोटी छोटी चीजें जिन पर आप गौर नहीं करते। मसलन लफ्ज औरत है, अरबी का लफ्ज है, अरब इस्तेमाल नहीं करते औरत के लिए। औरत का मतलब पता है छुपी हुई चीज, ठीक है। तो आपको तो माइंड ये बताया जाता है, बना दिया गया है कि औरत होती छुपी हुई है, बाहर क्यों आती है। तो आपको माशरे में तब्दीली लानी है, मीडिया से नहीं होगा, सिर्फ हुकूमती इदारों से नहीं होगा, सिर्फ जो ख्वातीन की तंजीमें हैं इससे नहीं होगा, पूरा रवैया माशरे का चेंज करना पड़ेगा। जिस तरह मगरबी माशरों में हो रहा है, मगरबी माशरों में ख्वातीन और बच्चों को ये तरबियत दी जाती है कि आप किसी भी इंडिविजुअल को ट्रस्ट नहीं कर सकते, अपनी हिफाजत खुद करो। हम बहुत और अनफॉर्चुनेट बात है, लेकिन अफराद जो है मुआशरे पे ट्रस्ट ना करें, लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस तरफ हालात जा रहे हैं इसमें, इसको क्योंकि पहली दफा ये हुआ है इंसानी माशरों में कि इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकल के काम करने जाते हैं, ख्वातीन भी जाती हैं, बच्चे घरों में अकेले होते हैं, बच्चे स्कूल अकेले आ जा रहे होते हैं। तो पहली दफा क्योंकि ये हुआ है, लिहाजा ये माशरा सारा तब्दील हुआ है माशी तकाज़ों की वजह से, लिहाजा उसके साथ साथ माशरती तब्दीलियां भी आनी चाहिए, और उसमें हर इंडिविजुअल को, खास तौर पर ख्वातीन और औरतों को इस बात के लिए तैयार किया जाए कि अपने हकूक की हिफाजत करें। दूसरी तरफ माशरे के रवैये में तब्दीली लाइए। क्या रवैया हमारा, आप ये देखें हमारे यहाँ होता क्या है, हम और आप, मैं और मर्द हैं, उसी माशरे में मेरी भी सारी उम्र गुजरी है, आपकी भी गुजरी है। हम अपनी गुफ्तगू, जब हम ख्वातीन नहीं होती, जो हम गुफ्तगू करते हैं उसको रिकॉल करें। उसमें औरत को, अगर आप किसी जब शादीशुदा नहीं थे, जब यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में बैठ के गुफ्तगू करते थे, तो किसी औरत को जब हम किसी में इंटरेस्टेड होते थे तो उसमें ये नहीं होता था कि उसको उसकी मर्जी से उसको हासिल किया जाए, रवैया ये होता। तो हम जो गुफ्तगू करते थे उसका लबाब ये होता था कि वो एक ट्रॉफी है, वो एक चीज है जिसको जीतना है। और आप यकीन करें, मैं पूरे ईमानदारी से ये कहने को तैयार हूं कि हमारी गुफ्तगू में कहीं ये इस बात का जिक्र भी नहीं होता था कि वो एक सोचने समझने वाली इंसान है, जिसमें मुझे पसंद करना या ना पसंद करना, मेरे साथ बैठ के गुफ्तगू करना या ना गुफ्तगू करना, मेरे साथ जाना या ना जाना, वो उसका फैसला भी इतना ही है जितना मेरा बराबर का फैसला है। इसका जिक्र नहीं होता था, इसमें होता ये था कि एक ट्रॉफी है, इसको हमने जीतना, जबरदस्ती जीतना, और वो कौन होती है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल एग्जैक्टली अनवर इकबाल साहब, आपने यू वेरी राइटली सेड कि ये यूनिवर्सिटी कॉलेज में ये वाकई, और उसके लिए बकायदा लोग प्लानिंग करते थे कि हाउ टू ट्रैप हर एंड लाइक, मतलब दैट इज वेरी लफ्ज क्या इस्तेमाल होता था, बहुत छोटे छोटे अल्फाज, बड़ी बड़ी हम गुफ्तगू करें, छोटे छोटे अल्फाज हमारे जहनों पे असरअंदाज आते। होता क्या था,
اور کڑی پھنسی کہ نہیں پھنسی, کڑی نو پھسانا ہے, اور یار بڑی سونی ہے پھنسا لیا تو یار کیا ہے. آپ کو یہ بات سمجھانی پڑے گی کہ مرد اور عورت کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ اول وہ صرف جسمانی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس قسم کا بھی رشتہ ہوتا ہے, جسمانی ہو ذہنی ہو جو بھی ہو, اس میں ہر عمل میں عورت آپ کے برابر کی شریک ہے. اس کی برابر کی شراکت کے بغیر عورت کے ساتھ آپ کا کوئی رشتہ ہو ہی نہیں سکتا. اس کو برابر کا اسٹیٹس دے. اگر ہم نہیں دیں گے, ہم اگر ان لوگوں کو یہ نہیں, اس میں سب کو کردار ادا کرنا پڑے گا. بالکل وہ جو کہہ رہی ہیں سعدیہ صاحبہ نے جو کہا تھا, میڈیا جتنا بھی مجبور ہے, لیکن اس وقت سوشل میڈیا بہت پاورفل ہے. اس وقت سوشل میڈیا کو اس طرح کنٹرول نہیں کیا جا سکتا, کوئی بڑے بڑے مالکان نہیں ہے, کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. آپ سوشل میڈیا کو یوز کریں, مین میڈیا میں جس طرح ہو سکتا ہے, اور باتیں ایسی جس پہ گفتگو کرنے سے آپ کو روکا نہیں جائے گا. اس میں یہ بتائیں کہ یار نہیں, لڑکی کو پھنسایا نہیں جاتا, وہ کڑی اپنی مرضی سے آپ کے ساتھ آئے گی. اور عورت کو, جس کو ہمارے یہاں یہ جو مغرب میں ایک نعرہ لگا, مائی جو جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں, جو ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ میرا جسم میری مرضی, میرا جسم میری مرضی کا جو نعرہ ہے, اس کا یہ مطلب نہیں میں جس کے ساتھ چلی جاؤں. یہ نعرے کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. وہ بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ وہ یہ یہاں مغرب میں یہ بات سمجھی جاتی تھی اور کہا جاتا تھا کہ جسم اس کا مرضی مرد کی, وہ جو چاہے کرے, زبردستی کرے. تو اس کے خلاف یہ ریئیکشن آیا تھا کہ نہیں, میری مرضی ہے, میں کروں. وہ مرضی کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ہمارے یہاں بھی معاشرے میں کیا کہا جاتا ہے منیر صاحب, آپ ایمانداری سے بتائیں, ہم گفتگو میں نہیں کرتے, اور پھوڑی جاتا ہے کم ہی انکار کرنا جی, انہوں نے کدی منہ تو نہیں کہنا, اندروں اندر دل کرتا ہے جی, لیکن باروں بار انکار کری جاتا. ٹھیک ہے نا, یہی کہا جاتا تھا نا. That is totally wrong concept basically. یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل آپ بہت حقیقت پسندانہ گفتگو کر رہے ہیں. Exactly the example you are citing یہ ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے. پورے مردوں سے یہ سنا ہے کہ well you know she is willing but she won't say no. If she is willing she will say it. If she is not willing she will not say it. Please learn to respect her. It is, let her decide. You have only 50% say in anything relating to a woman. You have made your decision. Done. Okay, good. Now the rest is for her. If she is willing, she will come forward. If she does not come forward, if she says no, if she does not feel like doing it, ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات پڑھتے ہیں. یہ ایک واقعہ آپ کو بھی پتہ ہے, سب کو پتہ, اس کا ذکر بہت کم ہوتا ہے, کہ انہوں نے ایک خاتون کو اس لیے اجازت دی تھی اپنے شوہر سے علیحدہ ہونے کی کہ اس کو اس شوہر کی شکل پسند نہیں تھی, اور بہت بڑی شکل ہے, تو اس کو ہو سکتا ہے آپ کی شکل نہ اچھی لگتی ہے, آپ کا بوٹھا یار. اور ایک فرق ہے عورت اور مرد کے ریئیکشن میں. عورت جو ہے مرد کے کو دیکھ کے اس طرح, جو منٹو نے لکھا ہے نا کہ ہمارے لیے صرف ہمارے گھر کی عورتیں احترام کے قابل ہیں, باقی گوشت کی دکان پہ سجے ہوئے گوشت کی طرح ہیں, اور ہم دکان کے ارد گرد کتوں کی طرح زبان لٹکائے بیٹھے ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ رویہ بدلنا پڑے گا. ہمیں کتا نہیں انسان بننا, ہم کتے بنے ہوئے ہیں, ہمیں کتا نہیں انسان بننا پڑے گا. ہم یہ گوشت کی دکانیں نہیں ہیں, ہم زبانیں لٹکا کے نہیں بیٹھ سکتے. تو ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ یار یہ جو عورت ہے یہ ایک, اب یہ عورت گھروں کے اندر رہ سکتی, اور اس میں خود آپ کا قصور ہے. آپ نہیں تیار ہوں گے ایسے گھر میں رہنے کے لیے جس میں فریج نہ ہو, جس میں ٹی وی نہ ہو, جس میں اے سی نہ ہو, جس میں صوفہ نہ ہو. آپ کو سب چیزیں چاہیے مغرب کی. اچھا, جب سب مغرب کی سب چیزیں مغرب میں اسی وقت ممکن ہوتی ہیں جب میاں بیوی بیٹیاں سب مل کے کام کرتے ہیں. یہاں ایسا نہیں ہوتا. یہاں آپ کوشش کر کے دیکھ لیں, آپ کے گھر میں اگر صرف ایک کمانے والا ہو, آپ بھوکے مر جاتے ہیں. تو جب آپ کو سب چیزیں چاہیے ہوں گی تو عورت باہر جائے گی, کام کرے گی. جب وہ باہر جائے گی, کام کرے گی, پیسے کمائے گی, تو وہ اس کو تحفظ چاہیے ہوگا سب سے پہلے, اور وہ تحفظ معاشرے پیدا کرنا ہے اور عورت میں چھیننا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوگا, جب وہ باہر جائے گی, کمائے گی, پڑھے گی, لکھے گی, تو وہ اپنی رائے کا, اچھا یہ بھی غلط ہے, ان پڑھ عورتوں کی رائے نہیں ہوتی, بالکل رائے ہوتی, مگر وہ ڈرتی ہیں, معاشرے سے اظہار نہیں کرتی. جب پڑھ لکھ جائے گی, کما رہے گی, کانفیڈنٹ ہوگی, تو اپنے رائے کا اظہار کرے گی. آپ کہیں گی یار میں یہاں رہتا ہوں, مغرب میں رہتا ہوں,
ہمارے علاقے میں ایک جگہ ایک مارکیٹ ہے جس میں زیادہ دکانیں پاکستانی اور انڈینس کی ہیں، اس کا اتنی زیادہ ہے کہ اس کا نام بادامی باغ پڑ گیا ہے، ٹھیک ہے، اس علاقے میں آپ وہاں میں جاتا ہوں اپنی بیگم کے ساتھ، تو ایک دن ایک صاحب، اچھا اس میں گروپ میں انڈین بھی تھے پاکستانی بھی تھے، تو ہمارے ایک پاکستانی بھائی مجھ سے کہنے لگا، اس کو انڈین جو تھے انہوں نے سپورٹ بھی کیا، ان کا نام تھا وجے، وہ بھی پنجابی تھے یہ بھی پنجابی تھے، انہوں نے کہا اور انور صاحب کا یہ گل مجھے پسند نہیں آتی، میں نے کہا کیا، کہنے لگے جس لیے تسی بازار جاتے ہیں نا بھابی اگے اگے ہوتی تسی پیچھے پیچھے ہوتے، میں نے کہا اس میں کیا برائی ہے، نہیں یہ نہیں ہونا چاہیے، عورت تو پیچھے ہونا چاہیے، مردوں اگے ہونا ہے، میں نے کہا یار بھائی وہ پڑھی لکھی خاتون ہے، اس نے وہ فزکس کی پروفیسر ہے، وہ اسلام آباد کالج فار گرلز پہ پڑھا ہے، وہیں پڑھایا ہے اس نے، برسوں قائد اعظم یونیورسٹی سے ایم ایس سی کیا، پھر امریکہ سے اس نے پڑھا، تو اس کا ایک ایٹیٹیوڈ ہے لائف کے بارے میں کہ نہیں نہیں یہ گلا نے ساری عورت کو پیچھے ہونا چاہیے، یار یہ ساری چیزیں جسے ہم جس کو اگنور کرتے تھے، ہم ان کو معمولی سمجھتے ہیں، یہی معمولی باتیں ہمارے پہ اثر انداز۔ اچھا انور اقبال صاحب، یہ تو آپ نے سماجی جو پہلو ہے اس کو بڑی واضح طور کے اوپر بیان کیا، اب صورتحال یہ ہے کہ ہمارے ہاں سزا کا جو کانسیپٹ ہے اور جو نظام انصاف اور عدل جو ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے، سب لوگوں کو پتہ ہے کہ اس میں بہت لیکوناز ہیں۔ مجید اچکزئی جو ہے وہ 2 سال کے بعد واضح ثبوتوں کے باوجود جو ہے وہ اس لیے بری ہو جاتا ہے کہ جو گواہ تھے وہ منحرف ہو گئے اور فلاں ہو گئے وغیرہ وغیرہ اس طرح سے۔ لیکن اس وقت جو بہت زیادہ سٹریس آ رہا ہے گورنمنٹ کے اوپر وہ ہینگ کرنے کا ہے کہ جو ریپسٹ ہیں ان کو ہینگ کیا جائے، ورنہ عوام جو ہے وہ خود ان کو قتل کریں گے۔ یہ مطلب یہ ایک بڑا بولڈ سٹانس جو ہے یا بولڈ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اس وقت سوشل میڈیا پہ اور زبان زد عام واٹس ایپ کے اوپر آ رہی ہے۔ اور یہ لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو یورپ کے ساتھ ہم نے جی ایس پی سٹیٹس لیا ہوا ہے، اور جب ہم نے جی ایس پی سٹیٹس لیا تھا تو اس کے اندر ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم اپنے ملک سے پھانسی کی سزا ختم کر دیں گے، اور آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے بہت وقت سے سوائے جو ٹیررسٹ وغیرہ جس کو ملٹری کورٹ ایگزیکیوٹ کرتی ہے، ہم لوگوں نے کوئی پھانسی کی سزائیں دینے کی روایت جو ہے وہ بہت کم، کوئی شاذ و نادر کوئی ہوتا ہے۔ ابھی پچھلے دنوں ہم نے کوئی 1-2 کیسز میں دیکھا جس میں پریزیڈنٹ آف پاکستان صدر عارف علوی نے پھانسی کی سزا جو ہے وہ معاف کر دی، اور یا اس زیادہ جو حکومت جو ہے اور عدل و انصاف کے ادارے ہیں وہ کہتے ہیں یار کوئی دیت لے کے کوئی طریقہ کر کے ایسے آپس میں معاملات طے کر لو، تاکہ وہ جو یورپین جی ایس پی سٹیٹس کے لیے جو ہے جس میں ہماری تجارت کا بڑا انحصار ہے، اس کی ایک کنڈیشن یہ ہے کہ آپ کے ہاں جو کیپٹل پنشمنٹ ہے یا سزائے موت جو ہے وہ آپ نہیں دیں گے۔ تو مطلب ایسی صورتحال میں ایک تو جسٹس سسٹم ویک، اوپر سے یورپین جی ایس پی کے لیے سٹیٹس کے لیے کنڈیشن، کیا کرے قاضی؟ سر دیکھیں سزاؤں کا ایک اہم رول ہوتا ہے کرائم کو ڈسکریج کرنے میں، یعنی جو جرائم کی حوصلہ شکنی، ٹھیک ہے، لیکن صرف سزاؤں سے جرائم کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ انڈیا میں اتنا بڑا کیس ہوا 2012 میں جس کو نربھیا کیس کہتے ہیں، اس کے بعد ریپسٹ جو تھے ان کو پھانسی دے دی گئی، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پچھلے ہفتے وہاں ایک 86 سالہ عورت کو ریپ کیا گیا۔ وہ اتنی ضعیف تھی کہ اس نے، وہ گوالا تھا، ایک بندہ آیا اس نے کہا کہ میں نیا گوالا آپ کے لیے دودھ لایا ہوں، تو وہ چاہیے اس نے اس کو اپنے بیٹے کیونکہ پوتی کی عمر کا تھا، بیٹا کیا 30 سال کا تھا وہ، تو اس نے کہا کہ یہ فلاں جو گھر والے ہیں وہ پیسے نہیں دے رہے میرا، آپ ضعیف ہیں تو آپ کا وہ سنے گا تو آپ ماجی کا اسے آپ ان سے بات کریں، میرے پیسے دے دوں، چلو بیٹا اس کا چلی گئی، وہ سائٹ پہ جا کے ایک مکان جو تھا انڈر کنسٹرکشن تھا، کیا تھا ایک خالی جگہ تھی، وہاں جا کے اس کو ریپ کرتے، ٹھیک ہے، سزا کے باوجود 86 سالہ عورت کو۔ تو صرف سزا سے کچھ نہیں ہوگا، سزا آپ اپنے معاشرے کے مطابق ڈیسائیڈ کریں گے۔ پھانسی آپ نے پہلے بھی دی، پھر بھی دے دیں گے، پھانسی سے کچھ عرصے کے لیے ڈر جاتے ہیں، لیکن جب مرد پہ خباثت طاری ہوتی ہے تو وہ یہ نہیں سوچتا کہ کانسیکوینسز کیا ہوں گے، کیونکہ جو مجرم ہوتا ہے نا، مجرم کو سب سے زیادہ اس بات پہ اعتماد ہوتا ہے جرم کرتے وقت جو پیچھے سارے مجرم تھے وہ بے وقوف تھے،
میں بہت عقل مند ہوں، میں نے پڑھے نہیں جاتا، ٹھیک ہے. اور دوسری بات ہے کہ اس وقت اس پہ جنون، دہشت، ایک نفسیاتی دہشت سوار ہوتی ہے اور وہ کر ڈالتا ہے. تو آپ کو سزا کے علاوہ اس دہشت کو ختم کرنا ہے، سزا کے علاوہ معاشرے کو تیار کرنا ہے. یہاں معاشرہ ایسا ہو گیا ہے کہ میری ہمت نہیں پڑتی کہ سڑک پہ جاتے ہوئے کسی بچے کو پیار کر لوں کہ مجھے فوراً کوئی نہ کوئی آگے روک دے گا یا ورنہ 911 کال کر دے گا کہ بھئی یہ بچے سے باتیں کر رہا تھا. ٹھیک ہے، آپ کو میں نے پرسوں ہی بتایا تھا، میرے بچے جا رہے تھے راستے میں، کسی لڑکے نے بندے نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی تو ان کو اس میں بچے نے اٹھا کے فون لے کے 911 ڈائل کر دیا، پولیس آ گئی، اس آدمی کو مصیبت پڑ گئی. تو آپ کو جو ہے نا بہت سارے ایک محاذ پہ نہیں، کئی محاذ کے اوپر لڑنا پڑے گا. بہت شکریہ انور اقبال صاحب. اس کے ساتھ میں دوبارہ جانا چاہوں گا ڈاکٹر مرتضیٰ مغل صاحب کی طرف. اور ڈاکٹر مرتضیٰ مغل صاحب، یہ ابھی انور اقبال صاحب نے ایک دو باتیں کی کہ ظاہر ہے کہ عورت کی مرضی جو ہے، پھر میں میرن آپ کی طرف بھی واپس آؤں گا کہ عورت کی مرضی بڑی ضروری ہے. جیسے ابھی ایک حدیث کا واقعہ، ایک حدیث سنائی انہوں نے کہ بھی عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی، انہوں نے کہا کہ مجھے طلاق چاہیے، مجھے اس کی شکل پسند نہیں. انہوں نے اس کو بلایا، اس کو کہا کہ بھئی یہ صورتحال ہے، آپ اس کو طلاق دے دو، اور وہ طلاق ہو گئی. مرزا مغل صاحب اپنا ذرا مائک آن کیجئے اور مجھے پھر یہ بتائیے کہ عورت کی اپنی مرضی، قرآن یہ کہتا ہے کہ اپنی بیوی کے پاس بھی اس کی مرضی کے مطابق جاؤ، اور ان کو سورہ نساء میں یہ ہے، جب میں نے سورہ نساء پڑھی تھی تو اس میں یہ تھا کہ بھئی آپ اپنی بیویوں کے پاس جاؤ، ان کی مرضی سے جاؤ، اور بیویوں کو یہ کہا کہ جب تمہارے شوہر تمہارے پاس آئیں تو ذرا حسن سلوک سے پیش آؤ وغیرہ وغیرہ. دونوں کو سمجھایا گیا قرآن کے اندر مرضی کا. اور یہاں پر جو کام بھی ہو رہا ہے کہ جیسے ابھی کہا کہ اگر عورت کی مرضی یعنی اس کی بہت امپورٹنٹ ہے، تو لیکن مرضی کا استعمال تو نہیں ہو رہا ہے، تو کیا بتایا نہیں جا رہا ہے؟ یا وہ جیسے دو تین باتیں جیسے انور اقبال صاحب نے کی کہ جب ہم یونیورسٹیز اور اس میں تھے تو ہمارے دوست صاحب آگے پیچھے اسی طرح کی گفتگو کیا کرتے تھے کہ، اور ظاہر ہے کہ آپ نے گفتگو تو انور اقبال صاحب کی سن لی اور مجھے اس کے اوپر دوبارہ اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کانٹیکسٹ کے اندر یہ جو سماجی رویے ہیں اور جو ہماری ایک مردوں کی ایک خاص طرح کی ٹنل تھنکنگ جو ہے اسی کے گرد جو گھومتی ہے اباؤٹ ویمنس باڈی، اور اس کو بالکل اپنی مرضی سے استعمال کرنے کا، یہ رویے کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ منیر بھائی، کسی کی مرضی نہیں چلتی. جس انداز سے میرے سینئر، میرے دوست، ہمارے صحافی دوست انور اقبال صاحب ممالکہ سے بول رہے تھے، مجھے نہیں معلوم کہ ان کے پیچھے ان کا لاجک جو بھی ہو، مطلب پازیٹیو ہی ہوگا، نیچرلی بڑے آدمی ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر مجھ سے آپ پوچھیں تو ہماری میں سے نہ عورت کی مرضی ہے نہ مرد کی مرضی ہے، کسی کی مرضی نہیں ہے. ہمارے جسم پہ اللہ کی مرضی چلنی چاہیے. اچھا، اللہ کی مرضی بھی میں مولویوں کی طرح نہیں کہہ رہا. ہم نے اپنے بچوں کو یہ بتانا ہے، اور خاص طور پر انور اقبال صاحب جیسے بڑے لوگ اگر بتائیں گے، آپ جیسے، ہم نے یہ بتانا ہے کہ ہم اس دنیا میں امتحان کے لیے بھیجے گئے ہیں. اللہ میاں نے یہاں سے جنت کے باسیوں کی سلیکشن کرنی ہے. یہاں اللہ اور اس کے رسول، یعنی کہ جو آپ ڈیوائن آپ کو معلومات آئی ہے اس کے مطابق عمل کریں گے تو آپ اس جنت کو جیت سکتے ہیں، ادروائز آپ ہار جائیں گے. اگر عورت کی مرضی اور میری مرضی ہے تو ایون دن میں آپس میں باہمی تعلقات قائم نہیں کر سکتا ٹل دا ٹائم کہ میرے بڑے بیٹھ کر ہم دونوں کا ایک نکاح کا طریقہ کریں، اور وہ باقاعدہ چاہے ایجاب و قبولی کیوں نہ ہو وہ ہو. اس کے بغیر مرضی شرضی کوئی نہیں ہے، یہ سب گپ ہے، کوئی مرضی نہیں ہے. اگر مرضی چلائیں گے گنہگار ہو جائیں گے. اور اسی لیے کہا گیا لا تقربوا الزنا. یونیورسٹی میں ہم بھی پڑھے ہیں، قائد یونیورسٹی میں ہم نے دیکھا ہے کہ استاد بچیوں کے پیچھے بکواس کرتے تھے، ٹھیک ہے نا، لیکن وہ کوئی دلیل نہیں ہے. تو ہمیں اپنے بچوں کو یہ سمجھانا ہے، اپنی نسل کو، کہ میرے بچوں، میری بیٹیوں، ایک تو ان سے دوستی کرنا ہے اپنے بچوں سے نا. ہم ننھے خان بن جاتے ہیں، ہم بڑے دانشور بن کے پرے بیٹھ جاتے ہیں. ہم نے ان کو بتانا ہے کہ میرے بچوں، جب آپ شادی کرو گے آپ ایک گھر بساؤ گے، ایک انسٹیٹیوشن بناؤ گے. اس انسٹیٹیوشن میں عورت کو کہنا ہے کہ یہ تمہارا سربراہ ہے، یہ اللہ نے بنایا ہے. مطلب بہن کے اوپر بھائی سربراہ نہیں ہے، بیوی کے اوپر میاں کو ایک درجہ حاصل ہے، کیونکہ وہ کماتا ہے، مشکلات اٹھاتا ہے، اور اس کے بیوی کا اپنے بیوی گھر کی شہزادی ہے اور وہ باہر کا بادشاہ ہے. تو اس کو یہ بتانا ہے کہ یہاں سے تمہارا گھر بنے گا. جب گھر بنے گا تو یہاں سے تمہاری اولاد پیدا ہوگی. جیسے تم آج کسی ماں باپ کے بچے ہو، تمہاری ماں کی طرف اگر کوئی میلی آنکھ سے دیکھے تو تم اس کو خونخوار نہ کھا جانا
चाहते हो, ऐसे ही तुम दोनों के बच्चे होंगे, आगे तुम्हारी औलाद होगी। तो ख्याल करो कि ये बहुत मुकद्दस और पाकीज़ा रिश्ता बनाने जा रहे हो। ये कोई उड़न खटोला नहीं है कि आप बात करेंगे और अगली राजी हो जाएगी या आप राजी नहीं होंगे, कोई बात नहीं है। अल्लाह की मर्जी, अल्लाह का कानून हम पे चलेगा। हमको एक खूंटे में आज़ादी दी गई है, औरतों को भी, मेरी बहनों को भी और हमको भी। उस खूंटे के अंदर, यानी कि हमें अगर एक किले से बांध दिया गया है और उसके 10 गज बाद एक खूंटा बना के दायरा बना दिया गया है, उस 10 गज से मैं 10.25 गज नहीं जा सकता किसी सूरत। तो हमको जब ये बताएंगे, देखें ना, कोई आप अगर मुझे मुनीर भाई ये बताएं कि तुम्हारा खानदानी इदारा कायम हो रहा है, इसमें तुम्हारे बच्चे होंगे, तुम्हारी औलाद होगी, और ये जो औरत है इसको सिर्फ महबूबा ना समझो, इसको सिर्फ एक वो हेमा मालिनी और अर्जुन कपूर ना समझो, ये तुम्हारे बच्चों की माँ होगी। जब आप इस एंगल से समझाएंगे तो हर शख्स को इतना शऊर रखता है, सिर्फ बाज़ औक़ात वो जो बयान होता है, अबलाग होता है, वो नहीं कर सकता, उसके अंदर अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की वो डालें, उसके दिल में तलब डालें, और तलब मौजूद है, थोड़ा सा डालेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जैसे आप कम्युनिकेट करते हैं, हर बंदा आपकी तरह तो कम्युनिकेट नहीं कर पाता, तो जो वो कम्युनिकेशन चाहिए, यानी कि 24 घंटे 7 दिन हफ्ते में अगर आप लोगों को ग्लैमर और बोल्ड सीन्स के नाम पे अगर जिना की तरफ माइल करते रहेंगे और फिर कहेंगे अल्लाह करे जिना ना हो, तो ये तो दीवाने का ख्वाब, ऐसा तो नहीं हो सकता। मीडिया यही तो कर रहा है, आप जो भी खोलें वो देवर भाभी से लगा हुआ है, पता नहीं अजीब अजीब चक्कर हैं, खुदा खबर क्या क्या बनाया हुआ है। जब आप यूं करेंगे और कहेंगे नहीं ये मुआशरे में हो रहा है, तो मुआशरे में भी तो तुम ही लोगों ने ये किया है ना, ये तुम्हारा मुआशरा खराब। तो बात यह है कि अब मजम्मत नहीं चलेगी भाईजान, अब मरम्मत करनी पड़ेगी, और इसके लिए मैनेजमेंट सबसे जरूरी है। जैसे मेरी बहन ने पहले कहा, जो खातून थी गालिबन मीरान मलिक थी, हाँ जी, उन्होंने कहा, बड़ी अच्छी बात की उन्होंने। तो जैसे उन्होंने कहा कि अगर मेरे वालिद साहब घूम के कोई काम कर रहे होंगे तो हमें खड़े होकर वो काम करने से मना करने का कोई हक नहीं है। सबसे पहले आप अपनी औलाद को, आप अपने बच्चों को, आप अपनी नस्ल को जो बनाना चाहते हो उनके सामने वो बनकर जियोगे तो काम चलेगा, तुम्हारी तकरीरों से बात नहीं चलेगी। और हकम अल्लाह और रसूल और कुरान के सिवा तो हो ही कोई नहीं सकता। तो बात में कर रहा था कि यहाँ समाजी इंसाफ होना चाहिए, मैनेजमेंट होनी चाहिए, और टॉप पे जो बंदा बैठा है उसको उसकी इंटीग्रिटी भी होनी चाहिए, उसकी बात पे वजन भी होना चाहिए, और उसके अमल, कौल और अमल पे बहुत बड़ा वो होना चाहिए। हमारे बड़े हैं, जैसे अब मेरी बहन ने, उन्होंने कहा था, मीरा मलिक ने, कि वो जो आईजी साहब ने कहा, यानी कि इन सियासियों को, मैं शॉर्ट बात करता हूँ, इन सियासियों को और इन पुलिस वालों को तो अपना मकान किराए पे कोई नहीं देता, इतना इनका की क्रेडिबिलिटी है। तो बाकी आप खुद समझ लें कि ये क्या, हर मोहल्ले में चंद दर्जन, आखिरी खत्म कर लेने दें। आखिरी बात यह है कि हर मोहल्ले में 10 से 12 लोग होते हैं जो हरामजादे होते हैं, जो मुआशरे का नासूर होते हैं, जिनके बारे में मेरा रब कहता है, इन्नल्लज़ीना यरमूनल मुहसिनातिल गाफिलातिल मोमिनात, जो मोमिन बच्चियों को इज़ा पहुंचाएं इस तरह की बकवास करने से, लुइनु फिद दुनिया वल आखिरा, उनके ऊपर दुनिया और आखिरत में लानत है, वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए बड़ा अज़ाब है। तो इस चीज से लोगों को डराना होगा। और अगर हुकूमत मैनेजमेंट अच्छी नहीं होगी, सजा नहीं देगी, या इस तरह से जो काम चल रहे हैं वो चलेंगे, तो वो सजा जो मुजरिम की है वो सारे मुआशरे पर तकसीम हो जाएगी। हमें इससे अपने बच्चों को अवेयर करना। अच्छा, मैं एक आखिरी सवाल जो है वो अपने तीनों जो पैनलिस्ट हैं, अनवर इकबाल साहब, डॉक्टर मुर्जा मुगल और मीरान मलिक, आप तीनों से, अभी डॉक्टर मुर्जा मुगल ने भी और जैसे भी बाकी भी पॉइंट आउट किया कि जब सोशल मीडिया के ऊपर और इस तरह से जब मुख्तलिफ तरह की वीडियोज़ आ रही होंगी, देवर भाभी का केस आ रहा होगा और फलां और इस तरह, पहले भी मुझे किसी ने ये कहा था कि मुनीर साहब, एक अजीबोगरीब सूरत हाल चल रही है कि सोशल मीडिया के ऊपर और व्हाट्सएप के ऊपर लोगों को ऐसी इंडियन वीडियोस भेजी जा रही हैं जिसके अंदर जो है लोग छोटी जो माइनर लड़कियां हैं उनके साथ ज्यादती के केसेस और देवर भाभी के केसेस और फलां, ये खास तौर पे अभी मैं काफी वक्त से 5th जनरेशन वॉरफेयर के ऊपर पढ़ रहा था। हमने कल इसके ऊपर 9/11 के कॉन्टेक्स्ट में हमने 5th जनरेशन वॉरफेयर को हमने एनालाइज भी किया। उसके अंदर जो बात सामने आ रही थी कि हम जो दुनिया के जो मुख्तलिफ ममालिक हैं वो 5th जनरेशन वॉरफेयर के अंदर मुख्तलिफ तरह की कम्युनिकेशन टूल्स और टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हैं दूसरे के मुआशरे को और इंडिविजुअल्स को ज़हनी तौर पर
پسماندہ کرنے کے لیے، ذہنی طور پر کرپٹ کرنے کے لیے، ذہنی طور پر فرسٹریٹ کرنے کے لیے، تاکہ وہ فرسٹریٹ ہوں. معاشی سطح پر بھی ہو سکتے ہیں، اخلاقی سطح پر بھی ہو سکتے ہیں. تو کہیں یہ جو ایک اس وقت ظاہر ہے کہ اگر 2 روز پہلے کی اگر ہم بات کریں، آرمی چیف جو ہیں پاکستان کے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ 5th جنریشن وارفیئر کو کمبیٹ کرنے کے لیے اپنی پالیسیز کے اندر انیشیٹوز کو ریفلیکٹ کرے اور سارا کچھ کرے. تو یہ بھی ایک صورتحال ہے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ جو ایک دم پچھلے کوئی سال 2 سال کے اندر واقعات بہت زیادہ بڑھے ہیں، انور اقبال صاحب آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ کیا یہ 5th جنریشن وارفیئر کا کوئی ایک حصہ تو نہیں ہو سکتا یہ جو سیکشل ابیوز کی اور اس طرح کی جو مختلف سیکشل ڈائمینشنز کے اوپر جو ویڈیوز جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہیں اور واٹس ایپ کے ذریعے سے بھی لوگوں کو بھیجی جا رہی ہیں؟ اپنا مائک آن کر لیں انور اقبال صاحب. شکریہ منیر صاحب، مہربانی. میں ذرا سا جو ڈاکٹر منیر مغل صاحب نے بات کی تھی اس کا بریف جواب دے دوں کہ دیکھیں، جہاں تک خوف خدا کا تعلق ہے اس سے کیا اختلاف ہو سکتا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ دنیا کے کوئی پولیس کوئی حکومت ہر جگہ موجود نہیں ہو سکتی. جو خدا کا خوف ہے آپ کے دل میں، وہی آپ کو گناہ سے روکتا ہے. اور یہ بھی بالکل ان کی بات صحیح ہے کہ 2 افراد اگر ولنگ بھی ہوں، اس کے باوجود شریعت کے مطابق وہ اپنے جن سے تعلقات، جسمانی تعلقات نہیں قائم کر سکتے، اس لیے کہ ہمارا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا. اس سے بھی کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا. یہاں بات مذہب کی یا مذہبی احکامات کی پاسداری یا غیر پاسداری کی نہیں ہو رہی تھی، گفتگو ہو رہی تھی اس بات کی کہ جو شخص ریپ جو ہے، جو شخص ریپ کر رہا ہے وہ خدا کے حکم کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے اور وہ شخص عورت کی مرضی کو بھی پامال کر رہا ہے. تو ہم ریپ کے جو رجحانات ہیں، جو رویے ہیں، اس پہ ہم بحث کر رہے تھے کہ کیوں ہوتا ہے. اس میں دین سے دوری بھی ایک مسئلہ ہے، لیکن صرف ایک مسئلہ نہیں ہے، اور بہت سارے وجوہات ہیں رجحانات کی. اب رہی بات 5th جنریشنل وار کی، تو اس میں سر بات یہ ہے کہ بھارت جو ہے، ہو سکتا ہے بالکل وہ جان بوجھ کے بھی بھیجتا ہو، لیکن میں نے دیکھا ہے جن آپ ویڈیوز کی بات کر رہے ہیں وہ یہاں بھی بھیجی جاتی ہیں اور بھارتیوں کے پاس بہت زیادہ ہوتی ہیں. بھارتی معاشرے میں یعنی میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ ہمارا دشمن ہے، بلکہ ایک حقیقت ہے نظر آتی یہاں جو بیٹھ کے میں دیکھتا ہوں. ڈی جنریشن جو ہے نا، وہ لیپا پوتی کرتے ہیں، صرف مرہم لگاتے ہیں، سرجری کرنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، مسئلے کو جاننے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں. مثلاً کبھی وہاں اس پہ گفتگو نہیں ہوتی کہ بالی ووڈ کا کیا کردار ہے ان رجحانات کو، ان رویوں کو انکریج کرنے میں. بہت بڑا کردار ہے، لیکن اس پہ گفتگو نہیں کرتے کیونکہ بالی ووڈ سے پیسے بنتے ہیں. تو وہ اس لیے سرجری وہاں نہیں ہو رہی. تو وہاں کیا ہو رہا ہے کہ آپ یہاں دیکھیں، اس طرح آپ جس ویڈیوز کی بات کریں، امریکہ میں موجود ہر انڈین کے پاس ہوتی ہے، ہر پاکستانی کے پاس ہوتی ہے. بھارت میں بہت بڑے بڑے کرمنل نیٹ ورکس ہیں اور وہ یہ $1 بلین بزنس ہے اس طرح کے ویڈیوز بیچ کے، وہ کر کے ان سے پیسے بنانا اور عورتوں کو ایکسپلائٹ کرنا اور عورتوں کی تصویریں بنا کے باضابطہ غسل خانوں میں جا کے تصویریں بنا کے اور ان کو مجبور کر کے ان سے پروسٹیٹیوشن کرائی جاتی ہے. تو بھارت ہو سکتا ہے ہمارے خلاف سازش کر رہا ہو، لیکن بھارتی معاشرہ جو ہے وہ اندر سے ٹوٹ رہا ہے اور اس کے اثرات ہم پہ بھی پڑ رہے ہیں کیونکہ ہمارے پڑوسی ملک ہے. صاحب اس پہ آپ کا ٹیک یہ جیسے ہم نے کہا کہ مجھے بعض لوگوں نے بڑا اس کے اوپر بتایا کہ یہ کوئی انٹینشنل بھی ہو سکتا ہے کہ خاص طور پر پاکستانیوں کے جو فیس بک کے اوپر ان کے ان باکس میں ڈالے جا رہے ہیں اس طرح کی ویڈیوز انڈیا کی طرف سے. کمرشل تو ظاہر ہے کہ کرمنلز وہاں پہ بہت سارے نیٹ ورکس موجود ہیں جو مختلف طرح کی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، وہ تو، لیکن ہمارے ان باکسز کے فیس بک میں ڈالنا یا کسی نہ کسی طرح سے واٹس ایپ گروپس کے اندر یا انڈیویجول واٹس ایپ کو اس طرح سے بھیجا جانا مختلف ان نون نمبر سے، یہ مطلب شاید ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ مجموعی طور کے اوپر معاشرے کو کوئی انٹینشنل دشمن کی کارروائی بھی ہو سکتی. کیونکہ کل ہمارے پاس این ڈی یو یونیورسٹی کے پروفیسر بھی تھے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ there are many ways of disrupting your society
جو انفارمیشن ٹولز کے ذریعے سے ہے, کمیونیکیشن ٹولز کے ذریعے سے ہے, وہ آپ کو سٹریس اور پیسمزم اور امورل چیزیں ایسی اس کے اندر انگیج کر دیتے ہیں, جس سے یہ ہے کہ آپ کا پورا معاشرہ جو ہے وہ ڈیٹیریوریشن. تو ڈو یو تھنک لائک کہ ایسی کوئی بھی صورتحال ہو سکتی ہے کنٹریبیوٹنگ ٹو سچ کائنڈ آف رائز آف سیکشل ابیوز آف ویمن اینڈ مائنرس؟ کہیں پہ آ کے میں آپ سے ڈس ایگری اس لیے کرتی ہوں کیونکہ دیکھیں میری بات سنیں, آپ کے ہاتھ میں ہے نا, آپ کا موبائل, آپ کی ویب سائٹ, آپ کا واٹس ایپ آپ کے اختیار میں ہے. اگر آپ مجھ سے کوئی یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی کچھ سازش کے تحت ہو رہا ہے تو آپ اس سازش کا حصہ کیوں بن رہے ہیں؟ اگر فیس بک کے اوپر آپ کو کوئی اس طرح کا مٹیریل بنا ہوا ہے تو آپ کے پاس بلاک کرنے کے بالکل اختیار ہے. آپ کیوں چسکے لے کے وہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں اور پھر اپنے دوستوں کو بھی آگے پھیلا رہے ہیں؟ یہ ہمارا اپنا اختیار ہے. ہم تو وہ قوم ہے, ہمیں کسی کی سازش وازش کی ضرورت نہیں ہے. ہم آپس میں ماشاءاللہ اس قدر سازشی ہیں کہ ایک دوسرے کو ڈبونے کے لیے ایسے ایسے منصوبے ہیں ہمارے پاس, اور ہر بات پہ اپنا اپنا تو دیکھنا نہیں ہے, دوسروں کے اوپر بلیم ڈال دینا ہے. یہ کس قسم کی بات ہے کہ جی انڈیا کر رہا ہے اور فلانا کر رہا ہے؟ یہ تو انتہائی نامعقول بات ہے ایک مہذب اور پڑھے لکھے معاشرے کے لیے. یہ کہنا ہے کہ جی میرا واٹس ایپ ہے کہ ہائی جی میں کیا کروں, وہ تو کسی نے بھیج دی تھی تو مجھ پہ تو فرض ہو گیا تھا کہ میں نے وہ ویڈیو دیکھنی ہے, یا چھٹا رکن اسلام بن گیا تھا وہ تو میرے لیے. یہ تو بالکل بے وقوفوں والی باتیں ہیں. آئی ایم سوری ٹو سے اگر میں نے یہ لفظ استعمال نہیں آپ کرنا نے چاہیے بالکل صحیح تھا, کہا. یہ پچھلے دنوں مجھے ویری سوری کسی نے فار ذکر دس. کیا تھا. مگر مجھے یہ بتائیں کہ آپ حکومت لیول پہ بچوں کا پب جی تو بند کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے, جس سے آپ کہتے ہیں جی ہماری بڑی جو ہے وہ جنریشن کیا کہتے ہیں اس کو اکنامک گروتھ ہے اور گیمرز ہیں, مگر پون سائٹس نہیں بند ہوتی ہیں اس ملک میں. وہ کیوں نہیں ہوتی؟ آپ نے بات کی ہے امورل مٹیریل کی, کیا حکومت کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ آپ یہ ساری سائٹس بلاک کر دیں؟ پورے پاکستان کے لیے بالکل ہے. وہ اس لیے نہیں کریں گے کہ پتہ نہیں ان میں سے کتنے لوگ انوالو ہیں اس چیز میں. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ یہ جو ہے ہمارے بالکل میرن ملک, اس میں آپ کو یہ ایک عرض کروں کہ یہ جو فیس بک وغیرہ پہ آپ کو یا وہ جو میسنجر کے ذریعے سے یا اس طرح سے کر رہے ہیں, وہ تو ظاہر ہے کہ انڈیویجول ایفرٹس ہوتی ہیں, لیکن جو ویب سائٹس والا ہے, پچھلے دنوں ایف آئی اے کی طرف سے جو سائبر کرائم ونگ وغیرہ اس طرح کا ان کا ہے, انہوں نے بتایا تھا حکومت پاکستان کو نیشنل اسمبلی کے کسی جواب میں کہ کئی ہزار ویب سائٹس جو ہیں پورن ویب سائٹس وہ انہوں نے بند کی تھی, اور انہوں نے کوئی ایسا کوئی ٹریکنگ سسٹم لگایا ہے کہ ایک تو بات ہو رہی تھی کہ ہم 5واں ملک ہیں پورن ویب سائٹس دیکھنے والوں میں سے, مطلب دیٹ از ویری اسٹرینج. پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ویب سائٹس کے اوپر جو پورن ویب سائٹس ہیں اس کے اوپر اتنا اس کو ہم نے بلاک کیا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود بعض لوگ جو دیکھنے کے شوقین ہیں وہ وی پی این سسٹم استعمال کر رہے ہیں. This was told to the National Assembly of Pakistan and they said like کہ جیسے ہی کوئی نہیں میں ایک چیز میں ایڈ کر دوں. ایک انہوں نے یہ کہا کہ جیسے ہی کوئی نئی ویب سائٹ کوئی آتی ہے اور وہ ایکسیس ہوتی ہے تو ہمارے سسٹم پہ آ جاتی ہے, ہم اس کو وہ کر دیتے ہیں. دس از واٹ ایف آئی اے ٹولڈ. یہ کچھ وقت پرانی بات ہے, منسٹری آف انٹیریئر کی طرف سے پوری ایک اس کے اوپر نیشنل اسمبلی کے اندر یہ بتایا گیا تھا. میں نے کہا میں یہ بتا دوں کہ ایفرٹس جاری ہیں, لیکن دوسری طرف سے بھی ایفرٹس جاری ہیں, اور انٹینشنل ایفرٹس انڈیویجولس کی جو ہم مردوں کی ہے وہ بھی جاری ہیں. یہ ایک بڑا الارمنگ سچویشن ہے کہ ہمیں خود کو روکنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا. بہت اچھی بات آپ نے مجھے بتائی, آپ تھینک یو فار ایجوکیٹنگ می آن دس کہ انہوں نے بہت اس پہ اقدام کیا ہے. مگر مجھے یہ بتائیے کہ ہم چلے, میں سمجھتی ہوں میرے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے کہ کہیں کسی سطح پہ جا کے میں کچھ کر سکوں. کیا میں بطور ماں اپنے بیٹے کو کنسینٹ کا کانسیپٹ نہیں بتا سکتی؟ کیا کوئی انڈین مجھے آ کے کہہ رہے کہ 6 مہینے کے بچوں کے اوپر ہاتھ میں آپ موبائل اور ٹیبلیٹس دے دیں اور پھر آپ غافل ہو جائیں کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں اور کیا نہیں دیکھ رہے ہیں اور کیا سیکھ رہے ہیں؟ آپ آج کل کے ماں باپوں میں مجھے حیرانگی ہوتی ہے, اتنے فخر سے بتاتے ہیں جی ہمارے 2 اور 3 سال کے بچے کو تو ماشاءاللہ کی تصویریں کھینچنی آتی ہے, ماشاءاللہ وہ تو یوٹیوب لگا لیتا ہے. یہ ماشاءاللہ کی بات ہے. آپ حیا کریں کہ آپ کر کیا رہے ہیں اپنی اولادوں کے ساتھ, نہ صرف نفسیاتی طور پہ بلکہ جسمانی طور پہ. آپ 10 سال میں دیکھیے گا کہ ان کی ریڑھ کی ہڈی کے نیچے سے ان کی کتنے فزیکل ایشوز ہو جائیں گے, ان کی کتنی سائیکولوجیکل ایشوز ہو جائیں گے اس جنریشن کے, جو ماں باپ بڑا ماشاءاللہ کہہ کے ان کے ہاتھوں میں ٹیبلٹس دیتے ہیں کچھ مہینوں کے بچوں میں, اور اوپر سے بے بسی کا اظہار کرتے ہیں کہ جی یہ تو سنتے ہی نہیں ہے. آپ کیسے سنتے تھے؟ ہمارے والدین تو ہماری صرف ایک نظر دیکھتے تو ہمیں سمجھ آ جاتی تھی ہم کچھ غلط کر رہے ہیں. تربیت کے اصول ڈیفائن کرنے چاہیے ہر فیملی کو اپنے, اور اس کا تعلق کسی مذہب سے نہیں ہے. یہ ایک معاشرتی فعل ہے
اور کوئی ایسا مذہب نہیں ہے جو آپ کو بےہودگی کی طرف لے کے جاتا ہو. اور ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہم مسلمان ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے تمام اصول ہمارے دین میں دیے گئے ہیں. ایک بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میڈیا کا اور آپ کا کردار، میرا کردار یہ ہونا چاہیے کہ ہم اس بارے میں بات کریں، ہم ایجوکیٹ کریں، بالکل سب کو بتائیں کہ، اور بجائے اس کے کہ وکٹم کو بلیم کریں، ہم جو ہے جو کرنے والا ہے اس کو قرار دیں کہ وہ غلط ہے. بہت ہمارے شکریہ. یہاں خواتین کو اپنا رویہ بھی ٹھیک کرنا ہوگا، بجائے اس کے کہ وہ یہ کہیں کہ یہ عورت کا قصور ہے اور میرا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ عورت کو ایجوکیٹ کریں. شی نیڈس ٹو سپورٹ ہر. یہ ہیش ٹیگ ہونا چاہیے. ہیش ٹیگ شوڈ بی شی سپورٹس ہر. دس از ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو. رائٹ. منیر میں ایک بات بریفلی کہنا چاہوں گا جی ان کی انور بات اقبال کو تائید کرتے ہوئے کہ یہاں جو اس طرح کے لنکس آتے ہیں، میں ایسے کئی پاکستانی اور انڈینز کو جانتا ہوں جن کو یہ چیزیں ملتی ہیں اور وہ فوراً اپنے لسٹ پہ موجود سارے دوستوں کو، اور ان میں سے ایسے لوگ بھی جن کی لسٹ پہ سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ موجود ہیں، اور وہ فوراً سب کو بھیج دیتے، خود بھیجتے ہیں. کوئی نہیں کہتا، کوئی سازش نہیں ہے. تو ہم اگر اس ایلیمنٹ کو ہم ڈاؤن پلے کریں گے تو ہم پھر کبھی اس مسئلے کو سمجھ نہیں سکیں گے کہ ہمارے ذہنوں میں ایک کجی، ایک برائی ہے جس کی وجہ سے بھی چیز بالکل انڈیا کر رہا ہوگا، میں بالکل انکار نہیں کر رہا، لیکن یہ جو میں جن لوگوں کو جانتا ہوں، جن کو میں نے دیکھا ہوا ہے، بھیجتے اوپر بیٹھے ہوئے دیکھے، وہ آیا اور انہیں چلایا، او دیکھو جی آ گیا، دیکھا، اور اس کے بعد فوراً بیٹھے بیٹھے انہوں نے بھیج دیا. تو یہ ان کو تو کوئی نہیں کہتا، یہ خود ہی کرتے ہیں. صحیح. ڈاکٹر مرتضیٰ مغل صاحب، آپ کوئی آخری بات، کوئی ورڈ آف وزڈم آخر میں کوئی دینا چاہیں تاکہ پھر اس پروگرام کو کنکلوڈ کریں؟ جی بس صرف 2 منٹ دیجیے گا. بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ایسے دانشور سوڈو انٹلیکچوئل موجود ہیں، مفتی کبیر صاحب جیسے، جو کہتے ہیں الکوہل حلال ہے، ایک نکاح اور کئی شادیاں جائز ہیں. اچھا، اس ماحول میں آپ کو ان کو کنڈیم بھی کرنا ہے اور ان کو پنش بھی کرنا ہے. حکومت نے، ہم نہیں کر سکتے، حکومت نے. لاہور میں ایک بچے کا واقعہ جنرل فیض علی چشتی نے ہمیں سنایا ایک محفل میں کہ ایک بچہ اغوا ہوا، بندہ پکڑا گیا. جنرل چشتی نے کہا میں نے ضیاء کو کنونس کیا، اس کو ہینگ کرو. ہینگ کیا گیا، لاش لٹکا دی گئی. 11 سال دوبارہ واقعہ نہیں ہوا. آج کہاں ہیں ہمارے مسلح لوگ؟ ہم کہاں ہیں ہمارے دعا مانگنے والے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب، ہمارے سی جے صاحب، سی او ایس صاحب، پرائم منسٹر صاحب اور دوسرے دھرنوں والے اور سارے کرنے والے کہاں ہیں؟ تو میں آپ کو قرآن مجید کی ایک آیت سناتا ہوں اور ایک شعر پہ ختم کر دوں گا. وہ آیت یہ ہے کہ اللہ ان بچیوں سے بہت پیار کرتا ہے، ان مردوں سے، ان عورتوں سے اللہ بہت زیادہ پیار کرتا ہے. آپ جس آیت کو سورہ احزاب کی آیت نمبر 59 میں جب دیکھتے ہیں کہ باہر کا پردہ جس کو ہم بولتے ہیں، اس میں اللہ نے کہا ہے کہ ان عورتوں کو اس زمانے میں باہر جانا پڑتا تھا حاجت کے لیے، تو وہاں رستے میں منافق ان کو چھیڑتے تھے. اللہ نے کہا کہ اے رسول ان کو کہو کہ اپنی چادروں کے پلو لٹکا لیں تاکہ پہچانی جا سکیں اور ان کو کوئی ایذا نہ پہنچائے. اور پھر اگلی آیت میں کہا کہ اگر اس بات کے بعد، اس ہماری ایک سسٹم کے بعد بھی اگر یہ منافق باز نہ آئے اور ان مسلمان بچیوں کو ستایا انہوں نے، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو ان کے پیچھے لگا دیں گے اور یہ اس زمین میں یہاں نہ رہ پائیں گے مگر پھٹکارے ہوئے، کہ جہاں پائے گئے پکڑے گئے اور قتل کر دیے گئے. ان کے اتنی سخت سزا اللہ دے رہا ہے صرف چھیڑنے پر. یہ واقعہ ہو گیا، یہ تو ظلم کی انتہا ہے. تو بات یہ ہمارے پاس اللہ اور رسول کا دیا موجود ہے. ہمارا مرکز و محور ذات گرامی رسول ہے. آخری اقبال عظیم نابینا شاعر تھے، ان پہ ختم کرتا ہوں ان کے ایک ربائی پہ، کہ اپنے مرکز سے اگر دور نکل جاؤ گے خواب ہو جاؤ گے، افسانوں میں ڈھل جاؤ گے، اور اپنی مٹی پہ ہی چلنے کا سلیقہ سیکھو. سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے، اور دے رہے ہیں جو لوگ تمہیں رفاقتوں کا فریب، ان کی تاریخ پڑھو گے تو دہل جاؤ گے. اور تیز قدموں سے چلو اور تصادم سے بچو، بھیڑ میں سست چلو گے تو کچل جاؤ. بہت شکریہ ڈاکٹر مرتضیٰ مغل صاحب. ناظرین، یہ بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی. 2-3 باتیں جو اس کا کرکس ہے وہ جو سامنے آیا. ایک تو یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو، اپنے جو مرد حضرات ہیں ان کو، ظاہر ہے کہ بچوں کو گروم کرنا شروع کریں گے، عورت کا احترام سکھائیں گے تو ہی اس کا ایک مسئلے کا حل نظر آتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اسلام کے اندر عورت کا احترام بھی موجود ہے اور پروٹیکشن کے طریقے بھی موجود ہیں. اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ جو عورت کے ساتھ، کسی بچی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے اس کے لیے سخت ترین سزائیں تجویز کی گئی ہیں. اور ہماری حکومت کو ظاہر ہے کہ ان عوامل کو دیکھتے ہوئے اور ان سزاؤں پر عمل درآمد کرنا پڑے گا. تیسری بات جو ہے، سماج کے اندر جو اس وقت تبدیلیاں آ رہی ہیں، ہمیں اس کو بھی دیکھنا پڑے گا. سب سے زیادہ
جو ہے وہ ہمیں خود محتاط بھی رہنا ہے اور پریونٹیو میجرز لینے کے ساتھ ساتھ پروٹیکٹیو میجرز اور جو پنشمنٹ کا جو سلسلہ ہے اس کو عمل درآمد کرنے کے لیے ہمیں سارے اقدامات کرنے پڑیں گے. جہاں پہ سماجی رویوں کی تبدیلی کی بات ہے اس کے اوپر کام کرنے کے ساتھ ساتھ حکومت کو اپنے رویوں کی تبدیلی پر بھی کام کرنا پڑے گا, ورنہ عوام اٹھ کر ان سارے جو انفلوئنشل ایلیٹ ہے, چاہے وہ سیاسی ہے, چاہے مذہبی ہے, چاہے سماجی ہے, وہ قانونی ہے, یعنی عدالتوں سے ریلیٹڈ ہے یا تو وہ ان کے پھر اس وقت جو بھی صورتحال نظر آ رہی ہے اور جس طرف ہم بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں, اور وہ بہت خون خرابے والی بات ہے, کیونکہ جب عوام کا ایک پیشنس لیول, صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ ان ممالک کے اندر کیا صورتحال ہوتی ہے. ہمارے حکمرانوں کو, عدلیہ کو, پولیس کو, ان اداروں کو جو تحفظ دینے کا جن کا مینڈیٹ ہے, اگر وہ اپنا مینڈیٹ پورا نہیں کریں گے تو عوام ان کو گھروں سے نکال کر ان کے ساتھ جو سلوک کرے گی وہ بہت بھیانک بھی ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, کل ہم کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گے. میں اپنے مہمانوں ڈاکٹر مرزا مغل, انور اقبال, سعدیہ کمال, سینیٹر ستارہ ایاز اور میرن ملک سوشل ایکٹیوسٹ, آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں آپ اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شریک رہے. اللہ حافظ.